दूं, देखे भाई ऊपर ही बैठा है बगैर था, सामा ऊपर बैठा हुआ है। समझ नहीं लग कि आवाज आ रही है नहीं आ रही। ये ना सीधी सी बात है। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अपने एक किताब में लिखता है कि अगर एक बात मैंने इल्जामी जवाब में लिखी हो और वो बाइबल में ना लिखी हो तो मैं जिम्मेदार हूँ। हाय सदके, अभी हवाले तो ये मैथ्यू जॉन सब पढ़ाएंगे सामा भाई, तो भी सब पढ़ाओगे। और सीकर सदके विजा मलफूजात लिखने ले दे। हाँ तो मेरे अल्लाह लो जी, सुनो देखो 10 सेकंड पीछे करके ना देखो, जो बाइबल एक्सपर्ट विच होवे ना तो चुप करके सुनना चाहिए। सुनो हम पढ़ रहे थे जी अच्छा, जहाँ से मेरे टेस्टामेंट है, ओल्ड टेस्टामेंट न्यू टेस्टामेंट, इनमें भी फर्क है थोड़ा सा ना, इनकी अपनी जो उनकी वो मीर साहब को मेरे ख्याल में बहुत माशाल्लाह ग्रिप है, वो दिखाई देंगे। मेरे इसमें वाज़ेह तौर पे बात तो पता चल गई है। अहमद भाई 2 मिनट रुक जाए, क्या हो गया? अच्छा सिगर भाई, मुझे लगता है आपको इतराज मेरी बातों पे नहीं था, आपने कहा था वो बात हम मान गए हैं, कुरान की बात यार अच्छा अहमद भाई 2 मिनट आप वो मीर साहब हवाला दिखा रहे हैं, आप 2 मिनट सिर्फ मुझे मैं इंतजार कर जज़ाकल्लाह, मैं सिर्फ चाह रहा हूँ ताकि ना बात टॉपिक ना चेंज हो जाए, बाकी तो आप भाई है मेरे सर आंखों में। टीकर भाई तो मैं जहाँ तक जितनी ये वीडियो, लाल परी ने माइक तक नहीं खोला। ओ लाल परी को तो जुबान अड़ी हुई थी, लाल परी तब बैठता था, तब लाल परी को भागने का, हम देखा नहीं कितने अखलाक से बात कर रहे हैं, तब तो लाल परी की तो आप समझ रहे कि जुबान नहीं थी चल रही लाल परी की, लाजवाब। यही देख के शौक हो रहा था, इतने एहतराम इतना प्यार। नहीं इन सबके साथ बड़ा इनको इज्जत दी है, एहतराम दिया है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ क्या है कि ये इस लायक ही नहीं है। इतनी प्यार मोहब्बत थी इन्हें कि इन्होंने कहा कि आप अपने लिए लुल का लफ्ज भी ना यूज करें। हाँ लुल माय गॉड, लोल हाँ जी, लोर होता है। सुनो खामोशी से, ताकि बिल्कुल बात इधर से उधर ना हो, क्योंकि ये हम इसके बारे में 2-3-4 दिनों से बड़ी गहरी रिसर्च कर रहे हैं और हमें इस तरह की बात नहीं मिल रही, इसीलिए हमारा सवाल है और हमारी ये बहुत बॉदरिंग पॉइंट है हमारे जहन में। ये सिर्फ सवाल है, कोई इतराज नहीं है। आगे चलते हैं, सिर्फ सवाल है, कोई इतराज नहीं, सिर्फ सवाल है, दिखा दें अगर है तो। जब कोई नहीं तो देख भी निकलेगा, देखिए आयशा मिल गई, घर मिल गया, बाल मिल गया, मालिश मिल गई, सब मैं छोटा सा मिल जाएगा। और अहमद भाई मैंने तो सिर्फ इंटरनेट पे हल्का सा सर्च किया तो एक लो भी लाल परी बोली है भाई, लाल परी ने कुछ सर्च कर लिया। सुनो भाई माजूद के साथ एक सीट अफजल वराज साहब के लिए चाहिए यार, या मैं नीचे जा रहा हूँ, मेरी जगह ले ले, मेरी जगह मैं दे देता हूँ यार। मैं क्योंकि बोल नहीं सकता, माजरत है, मैं आईडी ना बोलूंगा इससे, तो अगर माजरत है, वरना मैं उतार देता, मेरा माइक नहीं उसका चल रहा। तो ये जो सिकर भाई अहमद उपल साहब बोले है कि जी घर मिल गया, औरत मिल गई, तेल मिल गया, सब मिल गए, तो थोड़ा सा फर्क है। तो हवाला तो ठीक है, मिर्जा साहब भी मिल गए, दज्जाल भी मिल गए, कज़ाब भी मिल गए, थोड़ा सा ही फर्क है, थोड़ा सा भाई। वालेकुम अस्सलाम। ये यार सारी मैंने आपको बात इसलिए किया है कि वो उसामा साहब को देख के जरा मैंने कहा सलाम दुआ कर लूं। समझ कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, कैसे अफजल वराज साहब? वालेकुम सलाम, वेरी नाइस टू सी यू जनाब, हैप्पी रमजान माशाल्लाह। हम इधर ही है, बस ये थोड़ा सा एक टॉपिक जरा कवर कर ले जमात के। वैसे अगर मैं सिर्फ इतना कहूँ कि मिर्जा साहब का एक हवाला है, वो जो हम अक्सर कहते हैं, हम डिस्कस नहीं करते, अंदामे नहानी वाला, और दूसरी तरफ कहीं पर अगर उनकी जोजा का भी जिक्र मिल जाए, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि अंदामे नहानी भी मिल गई, जोजा भी मिल गई? सीकर भाई क्या करते हैं मैं बताता हूँ ना, उसामा भाई इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी करना आपके। अल्लाह का शुक्र नहीं। अच्छा ये थोड़ा सा ग्रेज किया करे ना, औरत भी मौजूद थी, जिक्र भी मिल गया, दीगर जिक्र जो उन्होंने किया वो भी मिल गई, ये सारी चीजें। मसला ये था कि मसला हल नहीं हो रहा था, बात तो समझ गए होंगे, मसला सारा मसले का था जी। तो नहीं सवाल हो रहा है, जिस बंदे ये बात पढ़ी उसको पता होगा कि मसला क्या था। नहीं जी नहीं भाई, आगे चलना है जरा। लो जी मीर साहब वाला ढूंढे, अब जवाब ने कुछ इंटरनेट पर सर्च कर लिया, आप सुना दो। क्रिश्चियन वेबसाइट पे लिखा हुआ है बट जीसस बड़ाइन साहब नजर मारी उत्ते कौन कौन नजर आ रहा थानू गेस्ट दे अंदर जी? ये कौन ने? जवाद साहब ते नजर आ रहे ने, उत्ते उपल साहब भी ने, ते होर कौन ने जी? ए मेरी ब्रॉड है जी, ते ओदे उत्ते जवाद साहब बैठे ने, अहमद उपल साहब बैठे ने, नाल एमजी साहब बैठे ने, ते उत्ते मीर लतीफ साहब बैठे ने।
अच्छा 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 ਤੇ ਪਤਾ ਹੈ ਡਿਸਕਸ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਬੜਾ ਸਾਹਿਬ ਕੱਲ ਵਾਲਾ ਹਵਾਲਾ ਇੱਕ ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਲਿੱਤਰ ਖਾ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਇਧਰੋਂ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਬੈਠ ਕੇ ਫਨਕਾਰ ਪੜੇ ਸੀ ਇਹੋ ਹੀ ਹਵਾਲਾ ਲੱਭ ਰਹੇ ਨੇ ਵੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸੁਣਦੇ ਜਾਓ This was often eating and drinking with corrupt tax collectors and other disreputable sinners. ठीक है He met people. He met people where they were. जवाद भाई हम सब जानते हैं सिर्फ अमीर साहब को 2 मिनट मौका दे दे ताकि बात इधर उधर ना जाए जज़ाक अल्लाह सिर्फ मेरी इतनी थोड़ी सी रिक्वेस्ट है 2 मिनट रुक जाए चलें कोई हाँ ये हमने पढ़ा हुआ है सारा हम जानते हैं जिक्र भाई वो तनकीद वाली चीज तो मुझे नहीं इतनी नजर आती नहीं मैंने तो सवाल देखे छोटा सा सवाल है मीर साहब उसके हवाला दिखा रहे हैं सिर्फ उसका वेट कर लें जस्ट मुझे जितनी देर में मौलाना कहा रहे हैं जो बात की है ना जवाद भाई उसामा भी नहीं ठहर जा अभी रोक इसलिए मैं उनको भी रोक रहा हूँ तो ना वो इधर उधर हो जाएगी अच्छा मैं इसका ना थोड़ा सा जब तक वो पढ़ रहे हैं ਵਡੈਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਸਾਡਾ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨੂੰ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣਾ ਵਾਓ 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 ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਬਾਈਬਲ ਐਕਸਪਰਟ ਦਾ ਅਸੀਂ ਬਾਈਬਲ ਐਕਸਪਰਟ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੇ ਕੱਲ ਦੇ ਲੋਂਡਿਆਂ ਨੇ ਬਾਈਬਲ ਐਕਸਪਰਟ ਲੀਡ ਕਰ ਛੜਿਆ ਫੜ ਕੇ ਵਾਓ ਚੋਰ ਸੁਣਦੇ ਜਾਓ ਦੇਖ ਮੈਂ ਇਸ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਰੋਕ ਰਿਹਾ ਕਿ ਨਸਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਾ ਮਿਲੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਜਾਓ एक छोटा सा इंग्लिश का पढ़ने लगा हूँ आके जो बड़ा क्लैरिफाई कर देगा इसी के बैकग्राउंड पे वन मुझे कोई म्यूट कर रहा है जब तक वो नहीं बोल रहे नहीं ये नीचे मैं नहीं कर रहा जी मैं यार अगर कोई मॉडरेटर कर रहा है तो काइंडली ना करे ऐसे ना करे मैं पढ़ देता हूँ लिखा हुआ है वन डे द टीचर्स ऑफ रिलीजियस जवाद भाई देखे जवाद भाई मेरी बात तो सुन ले देखे हम भी खामोश हमारे पास लिखा हुआ सारा कुछ मिर्जा साहब की तहरीर भी मैं खोल के बैठा हूँ लेकिन हम सिर्फ चाह रहे हैं कि मीर साहब एक मैं पढ़ देता हूँ क्या इसमें फर्क जवाद भाई मैं चाह रहा हूँ देखे फिर वही मीर साहब तो है क्लैरिफाई करना मकसद ये तो नहीं है कि कोई हमने मीर साहब को हराना है नहीं हराने की बात नहीं हो रही आप बात से डी ट्रैक हो जाएगी आपके पॉइंट पे मैं आपके एक लफ्ज आगे नहीं बोलूंगा जब तक मीर साहब टॉपिक से आगे नहीं जाऊंगा हम बैठे में कोई हर्ज नहीं है देखें यार ये ज्यादती वाली बात देखे मेरा भाई को मैं चुप करा रहा हूँ आप नहीं मान रहे मेरी टीचर भाई सुन लें ये देखें लिखा हुआ है वन डे द टीचर्स ऑफ रिलीजियस लॉ एंड द फरासेस वेंट टू सेट अप ए ट्रैप फॉर जीसस सो दे कुड ह्यूमिलेट हिम इन पब्लिक दे एग्जीक्यूटेड दिस प्लान बाय ब्रिंगिंग ए वुमन whom they claim was caught in the act of adultery ठीक है वो इधर भी फरीसी के घर ही हो रहा है ना सारा कुछ बस इतनी हम बात कर रहे हैं औरत के घर जाना हम मांग रहे हैं उसका सवाल है सिर्फ आगे डी ट्रैक हो जाए मीर साहब आगे और इससे पहले मैंने वो बताया कि जीसस ऑफन गो एंड वो बैठते ही उनके साथ थे सिनस के साथ वहाँ सिनस के लिए आए थे वो सिर्फ बैठते ही 99% तो पूरी होगी बात अब नहीं आप ऐसे ना हाशी ना चढ़ाए देखे आप सबको मौका मिलेगा बारी बारी मौका देखे हमारा असूल ही है हम सबको मौका जी सीकर तेरे अखलाक होए तेरी शाइस्ता गुफ्तगू तेरा नरम लहजा किथे गया हो सीकर वाह इन्होंने मैं काटे आने लगा मजबूर हो गया पॉइंट मुझे दे दें जवाब साहब ये सिर्फ रेफरेंस जो मिल नहीं रहा ना इनको ये 4 दिन से बेचारे वेट कर रहे हैं उसका आप इंतजार करने की कोशिश करेंगे हम सब ठीक है फिर ये एमजी भाई गवाह है एमजी भाई आप माइक खोल के बताएं हमें आपसे क्या रिक्वेस्ट की हमें इसे रेफरेंस पहुंचा दें 2 तो मैंने पढ़ दिए हैं 3 तो मैंने पढ़ दिए हैं नहीं इसमें रेफरेंस मिल गया आपका रेफरेंस मिल गया नहीं मुझे नहीं मिला नहीं मिला बस ठीक है मैं म्यूट कर ले सब भाई बहुत शुक्रिया मुझे अभी मीर साहब दे देते वो एक्सपर्ट है माशाल्लाह यार आई लव डिकोडर भाई यार अल्लाह की कसम समझता है बात को नीचे जजा साहब भी सुन ले कुछ क्या कह रहे हैं उनको ज्यादा नॉलेज है बाइबल का वो हम ताब नहीं ला सकेंगे म्यूट का मतलब होता है मैं साहब के माइक बंद करेंगे वो शरारत कर रहे हैं शरारत कर रहे हैं वो कह रहे वाला मैं देता हूँ वेरी गुड जजा साहब की जो नॉलेज है बाइबल का उसकी हम ताब नहीं ला सकेंगे वो जजा साहब वो आप मीर लतीफ साहब को भेज दो तो आपने देना ना वो इनको भेज दो ले जी सब मीनवाइल बाइबल एक्सपर्ट हवाला ढूंढ रहे हैं दोस्तों अभी तक ढूंढ रहे हैं देखते जाएं आप भाई मौन व्रत रखें और सब अब खामोश रहे शाह साहब आप भी सारे भाई मीर साहब भाई आप बोल रहे हैं मौन व्रत आप तोड़ रहे हैं जजा भाई को क्या हवाला मुझे भेजते हैं जजा भाई एमसी भाई को भी मैं रिक्वेस्ट करता हूँ जितने मीर लतीफ साहब ये काम कर रहे हैं सॉरी बार मीर सलीम कह रहा मीर लतीफ साहब करो तो को नज़म चला दे पीछे शाह साहब शरारत ना करे अब रुक जाए 2 मिनट भाई बहुत औखा है भाई चुप कराना सारे और कैसे एमजी भाई
नहीं इतनी सी होनी चाहिए। मैं कह रहा हूँ मैं लगा भी दूंगा नज़म। ਤੁਸੀਂ ਲਾ ਵੀ ਦੇਣੀ, ਤੁਸੀਂ ਤਿਆਰ ਬੈਠੇ ਹੋ। अहमद ऊपर साहब इतनी सी क्या होनी वो वाकई वो चला दे, फूल तुम पर फरिश्ते निछावर करें, मेरी फेवरेट नज़म है वो। वाह वाह वाह। मैं अपनी फेवरेट लगाऊंगा फिर ये। इतनी सी क्या नहीं तो वो वाली जो ये दर्द रहेगा बन के दुआ तुम सब्र करो वक्त आने दो। जैसे आप लोग वो दाढ़ी पे हाथ लगाते हैं ना कि साडा टाइम आन दो। मैं सर मैं कहता हूँ मैंने वो याद करके ना रखी। मैं आप लोगों की एक दफा ब्राड सुन रहा तो एक भाई कह रहा था ओए तानू नहीं पता ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹਦੇ ਸਾਰਾ ਮੈਸੇਜ ਹੈਗਾ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਤਾਕਤ ਆਈ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕੋ ਨਜ਼ਮ ਹੀ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਵਕਤ ਆਨੇ ਦੋ ਬੜਾ ਘੁੱਟ ਕੇ ਬੋਲਦਾ ਸੀ ਵਕਤ ਆਨੇ ਦੋ ਉਹ ਤੇ ਉਸਤਾਦ जी ਦੀ हुकूमत बन गई। सीकर भाई चलाए ना यार, सीकर भाई प्लीज। शाह जी, स्टूडियो को क्या शाह जी फायदा? मेरी ना बात नज़म सुने, बिना मैं सुने। चला देता हूँ। शाह साहब आप तो कंट्रोल हो जाए मेरे से। शाह जी वो मेरे ख्याल में मीर साहब वाला नहीं यार, गए, मैं भी वो आगे controlled आगे हूँ, सारे आगे controlled हैं। शाह जी आगे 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 आ गया वक्त, आ गया वक्त। शाह साहब मेरे सामने कहा है बच्चे तंग कर रहे हैं इन्होंने कोई मकसद नहीं मिलता। एक्साइटेड मैडा एक्साइटेड होए पे ने सारे यार। एमजी भाई जब तक मीर साहब आ रहे, दाऊद नासिर साहब कौन है आपकी जमात में? कोई नज़म पढ़ते हैं या कोई और इनका सिस्टम है? ये मैं थोड़ा आगे कर रहा हूँ, टाइम चल रहा है अभी तक, वो ढूंढ रहे हैं, मैं आगे कर रहा हूँ थोड़ा सा ताकि गुफ्तगू थोड़ी आगे हो। दाऊद नासिर साहब का तारफ बाद च मेरे को ले लेना। अच्छा तो आई करो अहमद साहब म्यूट कर लें जी। वो आगे मीर साहब बंद करें मीर साहब आगे मीर साहब आगे जी, मीर साहब बंद करें जी। मीर साहब जी मौसम ये पढ़ें, वो औरत जो थी ना वो मरियम मगदलीनी थी जिसने ये अब यहाँ पढ़ें वो उसके घर में आ रहे हैं। जी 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 पढ़ें ठीक है। ये थोड़ा सा पीछे मीर साहब थोड़ा सा बैक कर ये लूका, पहले मैं हवाला बता दूं आपको। हाँ जी। लूका की इंजील है, हाँ जी। बाब नंबर 10 है, आयत नंबर 38 है। अब आप पढ़ना शुरू। और मर्था नाम की एक औरत, थोड़ा सा मीर साहब जूम आउट ही रखें, बस यहाँ रख दें। एक औरत ने उसे अपने घर में उतारा और मरियम नाम उसकी एक बहन थी। वो जी थोड़ा राइट पे कर दें जी। वो यसु के पाँव के पास बैठकर उसका थोड़ा सा बैक कर दे जी। नहीं मीर साहब आप ही पढ़ दें, मुझे ना नजर नहीं आ रहा सही। हाँ जी वो कर दे थोड़ा सा ना। फिर जब वो जा रहे थे तो एक गांव में दाखिल हुआ। मिर्सा नाम एक औरत ने उसे अपने घर में उतारा। जी जी। और मरियम नाम उसकी एक बहन थी, दोनों बहनें इकट्ठी रहती थी एक ही घर में। ठीक है जी। वो यीशु के पाँव के पास बैठकर उसका कलाम सुन रही थी, लेकिन मिर्सा ने खिदमत करते करते घबरा गई। बस उसके पाँव के पास आकर कहने लगी, है खुदावंद क्या तुझे ख्याल नहीं था कि मेरी बहन ने खिदमत करने को मुझे अकेला छोड़ दिया है और मैं उसे बस उसे फरमा के मेरी मदद करे। यानी वो दोनों अकेले अब यहाँ बैठे हुए थे। ठीक है। मिर्सा अपना मिर्सा की बहन मरियम, और यही मरियम है जो कि बदकार औरत थी। तो उसके घर में आए हैं कि नहीं आए? ये लिखा हुआ बदकार औरत उसको? हाँ वहाँ देखा नहीं आपने? ये वही औरत है जिसके घर में नहीं, वहाँ मीर साहब अलग अलग औरतें, ये वही औरत है। नहीं मीर साहब ये दो अलग अलग औरतें हैं। देखिए मेरी बात नहीं औरतें अलग अलग साबित करें फिर अलग। मैं साबित कर देता हूँ, मैं साबित करें। अच्छा मीर साहब ऐसे है कि वो बस्ती का जिक्र हो रहा है कि वो उसके घर गए, वो दो बहनें थी। यहां पर बात हो रही है फरीसी के घर में यसु गए। फरीसी के हाँ जी? इतर लगाया मरियम ने। क्या इतर लगाया मरियम ने बालों में मालिश की, इतर लगाया, पैरों में बालों से साफ किए पैर। वो लिखा नहीं आपने? पढ़ा नहीं उधर पढ़ा ना, इधर बताएं जब उनके घर के वाकया बताएं। यहाँ पे लिखा हुआ वो सारा कुछ है जी। यहाँ पर वो सारा कुछ लिखा हुआ है।
तो उन्होंने ये कहाँ लिखा हुआ है कि वो एक ही वक्त में सारा वाक़या हुआ? हाँ, अब देखिए ना मीर साहब, मैं आपको बताता हूँ आपकी वो जो किताब है ना रेफ्यूटेशन वाली, वो लिखी हुई ना आपकी जमात ने, हमने वो भी पढ़ी किताब ना, रेफ्यूटेशन, वो जो क्लेम है जीसस वाले, उसमें इन दोनों औरतों को एक साथ करने की ट्राई की गई है, लेकिन हमने उसको भी बाइबल से हमने डिकोड कर दिया। मीर साहब दोनों अलग अलग सुने इस वक्त, क्योंकि मैं आपको, आप मेरे साथ वक्त तय करें और मैं आपको साबित करूंगा कि एक ही औरत थी। मीर साहब मैं आपके साथ जब मर्जी, हाय ओए सदके, हाय ओए वक्त तय करे, हर सदके जवा एज ए बाइबल एक्सपर्ट। अंकल तैयारी कर आएंगे। और मजे की बात ये है, मैं आपको पता ना भेस बदल के अंकल के पास फिर गया था हवाला लेने, बराए मेहरबानी वो भी लगा दे, वो भी मैं लगाता हूँ। अंकल उसके बाद भी कहते हैं कई दफा नहीं होते बंदे के पास वाले। चले खुली दावत है अंकल को, अंकल आप ये हवाला लेकर आए। चले अच्छा, अंकल से हवाला प्यार से ही मांगना है, नहीं तो अंकल गाला बढ़िया गंदियां कर देते। अच्छा अंकल का इतना इन हवाला मांगो तो अंकल पता है क्या हमें लो। जी जी आप बोले नहीं भाई अंकल यार तो प्यार दे ही नहीं, ये प्यार देनी नहीं, प्रदर्शन देना अंकल के अल्फाज। अच्छा अंकल कहते हैं कि देखिए वो भी एक, उस औरत का नाम नहीं मौजूद जिसने पाँव पे आंसू गिराए थे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के अकॉर्डिंग टू बाइबल। तो अंकल कहते हैं देखिए ये मैरी और वो एक है। तो अंकल जरा बताया तो सही बाइबल्स में कितनी मैरीज है? मैं आपको 6 मैरीज गिनवा सकता हूँ। मैरी द मदर ऑफ जीसस, मैरी मैगडलिनी, मैरी ऑफ बेथनी, द मैरी नेम्स मैरी मदर ऑफ जेम्स एंड जोस, मैरी वाइफ ऑफ क्लोपस, जो अभी आप जिसका रेफरेंस पढ़ रहे थे, जिसको डिमोनिक थे, तो मैरी मदर ऑफ जॉन मार्क। तो आप किस किस मैरी को फहाशा साबित करना चाहते हैं, जरा ये भी बता दे। मीर साहब दोनों अलग अलग सुने इस वक्त, क्योंकि मैं आपको, आप मेरे साथ वक्त तय करें और मैं आपको साबित करूंगा कि एक ही औरत थी। मीर साहब मैं आपके साथ जब मर्जी आप आना चाहें, मैं आपको साबित कर दूंगा, ये अलग वाक़या है। ये लाइन सुन लें, यही वक्त तय कर लें, ये लाइन सुन लें, ये लाइन सुन लें, यही इसी ब्राड पे वक्त तय कर लें मेरे साथ और मैं आ जाए। लेकिन मीर साहब मेरी सिर्फ बात आप सुन लें, मेरा जवाब तो दे दें। हर हवाला हर वक्त पास नहीं होता बंदे के, नहीं सुनेगा ही नहीं बाबा। मैं सिर्फ आपको, ताकि आप आ रहे हैं तो इल्मी, मैं सिर्फ एक अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी कर रहा हूं। आप वक्त तय, आपका कंजरियों से मिलान और सोबत भी शायद इसी वजह से हो कि जद्दी मुनासबत दरमियान में, वरना कोई परहेजगार इंसान एक जवान कंजरी को, उस पे आपको कोई इतराज मेरी बात तो सुन ले, मेरी बात तो सुन ले, शराबी था। सब मेरी बात आप पूरी जवाब तो ले देते मेरा। नहीं आप मुझे बताएं क्यों नहीं इतराज? मैं बताता हूँ उस पे इतराज, मैं आपको मेरी बात कुछ समझ आएगी। सीकर भाई इन्होंने आपको क्या कहा कि आपको इतराज नहीं है उस पे कि जिसने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को शराबी लिखा था, इस्लाम को शराबी लिखा था। हाँ कहता आपको इस पे इतराज नहीं कि वो पैरों पे बाल मल रही थी, और ये इतराज नहीं है आपको? नहीं, लेकिन उन्होंने एक खास जुमला बोला है आपके लिए, आपको इतराज नहीं है उस शख्स पे जो हज़रत ईसा इस्लाम को नाउज़ बिल्लाह शराबी लिखता है। लिखने वाले खुद मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी। ये कहाँ है जुमला इसने? थोड़ा सा पीछे करे आप, भी 30 सेकंड पीछे जाए और गौर से सुने। ये भी पीछे गौर से सुने, कहा है अल्फाज ये कहे। अच्छा। मरियम मगदलीनी क्यों साबित क्यों नहीं हुआ? आपने कहा घर आया, घर सिखा दो दिया कि घर में आया। नहीं मीर साहब, आपने ये देखे, आपका कंजरियों से मिलान और सोबत भी शायद इसी वजह से हो कि जद्दी मुनासबत दरमियान में, वरना कोई परहेजगार इंसान एक जवान कंजरी को, उस पे आपको कोई इतराज? मेरी बात तो सुन ले, मेरी बात तो सुन ले। शराबी था ओ ताड़ी खैर, वो ये क्यों मिस हो गया है हमसे? सीकर भाई अब इस मौके पे ना आपने मुझे थोड़ा सा मौका देना है। मैं चाहता हूँ आपको एक चीज पढ़ाना चाहता हूँ, ठीक है? जी। मुझे 1 सेकंड के लिए बड़ी करेगा। हाँ यार क्या चाहते हैं हमसे यार? किधर मिर्जा जी को इन्होंने ख्वार करवाना है? मैं तो हका बका ही रह गया हूँ यार। ओ कोई तो रुक जाओ, फतेह कादियानी ने जलील करवाया अगले दिन। हमारे खोल लिया वाला फिर मैंने 3-4 खोले हुए, मैं सिर्फ रख के बैठा हूँ कि ये आते जाए। 1 सेकंड, ये ले जी।
ये आ गए, तो ये पकड़ ले आप बराए मेहरबानी। एक मिनट, मुझे सिर्फ और सिर्फ 40 सेकंड का कमर्शियल ब्रेक चाहिए। जी जी, आप कहें ना मैं सूरी तौर पर, तो आप दावा आपका निकलवा रहा हूं कि मीर साहब दावा तो पेश करे दावा। शरारती बड़े तुसी शरारती हो सारे। आपको मैं 2 मिनट दे रहा हूं, आप अपना खुल के दावा तो पेश करें, मैं रद्द किस बात का करूं? तो मैं नाराज हो जाना ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। कौन सी बॉल को शॉट मारूं? बॉल तो फेंके मेरी तरफ। बड़े तुसी शरारती। 19 अपना मीर लतीफ साहब, और पेज नंबर तो आपने देख लिया होगा 71। तो उसके हाशिए में लिखते हैं मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी कि यूरोप के लोग को जिस कदर शराब से नुकसान पहुंचाया है, इसका सबब तो ये था कि ईसा अलैहिस्सलाम को इल्जामी जवाब दिया जा रहा है। अलैहिस्सलाम लिखा हुआ है, शराब पिया करते थे, शायद किसी बीमारी की वजह से, पुरानी आदत की वजह से, मगर ए मुसलमानों, ये मुसलमानों को जवाब दिया जा रहा है सिकर भाई, नाउज़ुबिल्लाह। ये था पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 1। फिर आगे नबियों की उनकी शान से गिराया जाए तो लिखते हैं, ये है 19 वॉल्यूम 435 पेज नंबर। बस इलाज की गर्ज से मुजायका नहीं कि अफ्यून शुरू कर दी जाए। मैंने जवाब दिया कि ये आपने बड़ी मेहरबानी की कि हमदर्दी फरमाई, लेकिन अगर मैंने ज़ियाबतस के लिए अफ्यून खाने की आदत कर लूं तो मैं डरता हूं कि लोग ठट्टा करेंगे कि पहला मसीह तो शराबी था, नाउज़ुबिल्लाह, और दूसरा अफ्यूनी। तो मीर लतीफ साहब, हमें बिल्कुल एतराज है, ठीक है। अच्छा, इसका मतलब मीर लतीफ को भी इतराज है इस बंदे पे जिसने शराब का इल्जाम लगाया है। सुने जरा दरमियान में, वरना कोई परहेजगार इंसान एक जवान कहीं उस पे आपको कोई इतराज मेरी नहीं बात तो सुन ले, मेरी बात तो सुन ले। बेइंतहा शराबी था। ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਓਏ, ਇੱਥੇ ਰੱਖ, ਕੀ ਨਿਕਲ ਆਇਆ? ਇੱਥੇ ਰੱਖ। अल्लाह अकबर। मैं तो आज सोच रहा था उसामा भाई, मैं तो आज सोच रहा था इनको आज ये ल्यूक से, जॉन से, मैथ्यू से, मार्क से चपेड़े मारे, बल्कि मारेंगे भी सही, इनको वजदी भी चाहिए, इनका इलाज भी है ये वाला। लेकिन ये जो आज मैंने सुन ली है यार, ये क्या कुछ आ रहा है सिगर भाई, स्क्रीनशॉट चेक कर। अल्लाह अकबर। आप, हाँ बस ठीक है। तो आई मीन दिस इज वेरी सिंपल केस। बानी जमात ने, आई मीन आई एम नॉट गोना होल्ड बैक ऑन दिस वन, कि उन्होंने साफ साफ लिखा हुआ है कि आपको कहते हैं सिकर भाई मुखातिब करके, और नईम अवान साहब को, बिलाल हनीफ साहब को, स्पेसिफिकली इन 3 बंदों को, कि इन लोगों को चाहिए कि हमारी कोई ऐसी बात निकाले कि जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक हमने बतौर इल्जामी जवाब के लिखी हो और वो अंजील में मौजूद ना हो। पहली बात, ठीक है। फिर दूसरी जगह कहते हैं अगर कोई कज़्ज़ब हकीकत में हमसे ज़हूर में आई है तो हम इसकी सजा पाएंगे। देख ले मिर्जा साहब, 150-200 साल हो चले हैं और आप उस कज़्ज़ब की सजा पा रहे हैं। जज़ाकल्लाह खैर। बिल्कुल बिल्कुल, ये आगे भी सुन ले यार, ताकि कोई कसर रह ना जाए, मैं ताकि ना कोई हम ये ना कहे 2 सफ़े आगे 2 सफ़े पीछे। मेरी बात आप पूरी जवाब तो ले देते मेरा। नहीं आप मुझे बताएं क्यों नहीं इतराज? मैं बताता हूँ उस पे इतराज। इसके सर पर मले और अपने बालों से इसके पैरों पर मले, समझने वाले समझ लें कि ऐसा इंसान किस चल। मैं ये साबित करूंगा बाइबल से कि ये हर चीज बाइबल में लिखी हुई है। मरियम उनके पैरों पे मीर साहब उसके बाल रगड़े, सर पे इतर की मालिश करे, गोद में बैठकर, उसामा भाई क्या लफ्ज था, गोद में क्या करे? तमाशा करे, गोद
میں وہ لفظ نہیں یوز کرتا، لیکن میں مجھے ایک سیکنڈ دے سکتی ہے. آئی وانٹ ٹو کلیریفائی سم تھنگ. ہاں اور نا پہ ٹیرم ڈالنے کے لیے لائبریری دکھائی جا رہا ہے. ٹھیک ہے، دیکھو میں نے کتنی کتابیں پڑھی ہیں، اندازہ کرو. ایک سیکنڈ رکو، یہ ڈیتھ ہو رہی ہے ایک بندے کی جو بھائی ہے میری کا اور مارتھا کا. ٹھیک ہے، وہ ان کے بھائی کو زندہ کرتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور وہ اسی لیے ان کی فالوور بنتی ہے. آپ اس پہ بھی ذرا توجہ فرمائیے گا یا پورا پڑھیے گا. ٹھیک ہے، کہ اس کے بھائی کو وہ زندہ کرتے ہیں. مارتھا کا یہاں پہ ذکر ہے، اور یہاں پہ آپ کو میری کا ذکر بھی مل جائے گا اوپر، دیکھ لیجیے. ٹھیک ہے، میں کلیریفائی کرنا تھا کہ جو آپ نے نام یوز کیے نا دی میری، یہ برادر اس بردر سوری، یہ وہ پورا واقعہ ہے. That's why she became the follower، اور ان کے پاؤں پہ بیٹھ کے وہ روا کرتی تھی. لزاروس اس کے بھائی کا. جی ٹھیک ہے، اور یہ سارا وہ میں نے آپ کو حوالہ دے دیا، آپ پڑھیے گا ضرور. یہ دو بہنوں کا ذکر ہے، اور وہاں پہ جو عورت ہے آنے بات سنیں بھائی، اب ان کا حوالہ پڑھیں اپنا، یہ ہے بائبل سے قرآن تک. ہیلو، بس ہمت جواب دے گی تو کرانوی صاحب کی کتاب کھول لیجیے. او پیاج بائبل ایکسپرٹ لا جواب ہو گیا، ثابت کر دیا کہ دونوں الگ عورتیں ہیں. مرزا صاحب نے چٹا سفید جھوٹ بولا، چٹا جھوٹ پکڑا گیا، تو اب کرانوی صاحب کی کتاب کھول لی. وڈائر صاحب اے منڈے نے جنہوں نے کھیڈنا ساڈے نال، یہ سارا کام جڑا وڈائر صاحب کی زیادتی ہے. وڈائر صاحب نے جڑا ہے نا یہ ساڈے سر تے کرائے نے، انہوں نے کھیڈنا ہے یار. لا جواب ہو گیا. اندازہ کرو جمعہ 8 دن نہیں ہوئے ان لوڈوں کو، ان لوڈوں نے لا جواب کر دیا ہے. اور آج بیٹھ کے اور دیکھو، اور تو اور کھوتے کا چم عمران کالو شوخا ہوا پڑتا یہ بائبل میں بھی کھا دیتا ہے شیکر بھائی. وہ مینڈکی نو بھی زکام ہویا پہ. اندازہ کرو، تیرے ابے نو تو نہیں لبا ہے وے چیخ جیے، تیرے ابے نو تو نہیں کوئی شاید لبی پہ آگے. لو جی اور کرانوی صاحب کی بائبل پڑھنی ہے، ادھر بھی پیڑی ہونے لگی ہے. انہیں کی بائبل پڑھنی ہے. ایڈا ایکسپرٹ ہے، لفظ پڑھ رہا ہے معطر، اس کا پڑھ رہا ہے موتر. اچھا، تو جب اس سے پوچھا موتر نہیں ہوندا، کہنا نہیں موتر بھی تو ہوتا ہے نا، میم تین ہیر رے. جاہل کو یہ نہیں پتا وہ مطہر ہوتا ہے. مطہروں کا پڑھیا نہیں نا. زید بھائی کیا کہا اس نے، میم تین ہے رے، کہتا موتر نہیں، معطر لفظ کو پڑھ رہا ہے موتر. تو عامر بھائی نے کہا موتر نہیں ہوندا، کہتا ہے وہ موتر بھی تو ہوتا ہے نا، میم تین میم تے ہے رے. آگے مطہر لفظ جو ہے نا اس کو کہہ رہا ہے وہ بھی تو ہوتا ہے نا موتر. استغفر اللہ. اے سنیو جی، ایتھے کرانوی صاحب والا بھی لے جی، ہم کچھ نہیں کہیں گے. خود تمہارا بائبل ایکسپرٹ تمہیں دیکھو گدا کرنے لگا. ذرا غور سے سننا. جیو ساما بھائی، کیا میں کہتا ہوں اس کی بولتی بند کی ہے. یہ ذرا ایک دفعہ پھر سن لیں، کیسے منہ بند کریں گے اور کرانوی پہ بھاگے گا. اتنی ایفرٹ بچاروں کل کی ہے بے شرمو. ادھر ہی دیکھ لیتے، ادھر ہی آ کے ٹروتھ سیکر. شرم آ رہی ہے ٹروتھ سیکر. اور مان جاؤ مرزا غلام احمد نے جھوٹ بولا یار، انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی کی ہے، مان جاؤ. یہ سنو ذرا، پاؤں پہ بیٹھ کے وہ روا کرتی تھی. لزاروس اس کے بھائی کا. جی ٹھیک ہے، اور یہ سارا وہ میں نے آپ کو حوالہ دے دیا، آپ پڑھیے گا ضرور. یہ دو بہنوں کا ذکر ہے، اور وہاں پہ جو عورت ہے آنے. بات سنیں بھائی، اب ان کا حوالہ پڑھیں. چلو ٹھیک ہے، اور لاجواب ان کا پڑھے. اب ان کا پڑھے تو شغل چیک کرے. یہ ہے بائبل سے قرآن تک کہ نہیں؟ کس کا وہ جو آپ کہہ رہے ہیں ان کا، کرانوی صاحب کا؟ ہاں جی. نہیں میر صاحب اس کی ضرورت نہیں ہے. نہیں بات سنیں، ضرورت ہے نا، مجھے ضرورت ہے نا. اب میں بتاتا ہوں آپ کو. میر صاحب میری بات آپ صرف غور سے سن لیں.
میں آپ سے بھائی میری بات بھی سنیں نا، دوسرے کی آپ نے سن کے جو میں بات کر رہا ہوں. اچھا کر لیں جی، پوری بات کر لیں. جی مجھے بتائیں، میں بتاتا ہوں نا، میں ان کا حوالہ پڑھیں یہ انہوں نے کیا لکھا ہے. جی یہ نظر آ رہا ہے جی، بائبل سے قرآن تک. میں ایک منٹ بڑا کر دوں آپ کو. خیر جی، بڑا کر دینا پھر. ہاں یہ بڑا کر دیں. جی یہ کیا لکھا ہے جی؟ اسی طرح بے ریش لڑکوں کا اختلاط بڑا خطرناک ہے. اب مجھے بتائیں کہاں وہ بے ریش لڑکوں سے اختلاط کر سکتے حضرت عیسیٰ علیہ السلام. ٹھیک ہے. دکھائیں حوالہ. بائبل ٹو کیا آپ کہہ رہے تھے؟ اسامہ بھائی ٹھہر جائیں، اسامہ بھائی ٹھہر جائیں. ایک بار اسامہ بھائی رک جائیں. بائبل سے قرآن تک. جی جی، بائبل سے قرآن تک. اب میر صاحب اس کا کیا نتیجہ کیا نکالنا چاہ رہے ہیں؟ اس میں انہوں نے الزام لگایا عیسیٰ پر کہ وہ بے ریش لڑکوں سے ساتھ اختلاط کرتے تھے. جی جی، یہ کہاں بائبل کا یہ حوالہ نہیں ملتا کہیں میر صاحب؟ مجھے کیا پتا، آپ نے حوالہ دینا. میر صاحب میٹر نہیں کرتا نا، نہ آپ کے لیے حجت ہے نہ میرے لیے. کیوں نہیں میٹر کرتا؟ آپ کے لیے گھر کا لفظ میٹر کرتا ہے اور ہمارے لیے اتنا بڑا الزام میٹر نہیں کرتا. میں نے کوئی الزام نہیں، سوال پوچھا. دیکھیں جب یہ بات سنیں جو آپ نے اس دن دکھایا تھا وہ کھولیں ذرا. یہ وہی حوالہ ہے. نہیں، جہاں پر وہ عورت کے بال ملنے والا وہ واقعہ. بھائی یہ وہی حوالہ ہے، اسی میں یہ تھوڑا زوم آؤٹ کریں، تھوڑا زوم آؤٹ کریں، مجھے نظر ہی نہیں آ رہا نا. ہاں، باریش لڑکیوں کے اختلاف، وہ جو پیروں پہ ملنے والا وہ نیچے لے کے جائے نا. کس کے گھر گئے تھے؟ میرا تو اعتراض گھر جانے کا. چلو تو میرا اعتراض یہ اس پہ ہے کہ انہوں نے جھوٹ لکھا. نہیں، انہوں نے لڑکوں سے اختلاط کرتے تھے. ٹھیک ہے، صرف یہ بتا دیں کہ ان صاحب نے یہ جن کی بھی کتاب کہا تھا انہوں نے کہ نہیں، میں اپنی بات کا متکلم اپنی بات کا خود ذمہ دار ہے. دیکھیں میر صاحب، میں خود بتاؤں گا اپنی بات. نہیں، آپ نے محترم کہا تھا کہ میں حوالہ دوں گا. جی میں بتاتا ہوں. اب آپ مجھے بولنے کا موقع دیں. اب جھوٹ نہ بولیں، مجھے بولنے کا موقع دیں. ریکارڈنگ ہے تو ان کی میرے پاس خود ریکارڈنگ ہو رہی ہے. جی میں بتاتا ہوں. میر صاحب، میں نے کہا تھا کہ آپ نے جو بات کی نا کرانوی صاحب کی، کرانوی صاحب نے بھی یہی لکھا ہے کہ فریسیز کی دعوت پہ ان کے گھر گئے. متکلم اپنی بات کا خود ذمہ دار ہے، تو وہ جنت میں جائے گا. متکلم فریسی والا کھولے، کیا انہوں نے فریسی والا حوالہ دیا وہ کھولے. فریسی کے گھر دعوت پہ گئے. ایک منٹ، بائبل سے قرآن تک جی، والیوم 3. جی ٹھیک ہے. ہاں جی، پیج نمبر 554. جی، میں آپ میرے سے 3-4 پیج. اور سامہ بھائی اگلا بھی بتائیے گا جس میں وہ کہہ رہے ہیں معاذ اللہ، یہ کیا ہے وہ بھی دکھائیے گا. یہ پڑھے، یہ کون پڑھنا چاہے گا؟ یہ میں میر صاحب پڑھ دیتے. میر صاحب یہ پڑھے گا. پھر کسی فریسی نے اس سے درخواست کی کہ میرے ساتھ کھانا کھا. میر صاحب آپ بائبل کھولیں، میں یہ کتاب کھولتا ہوں، کمپیریزن کرتے ہیں. میر صاحب آپ بائبل سامنے کریں. جی بات سنیں. ہائے ہوئے صدقے، ہائے ہوئے صدقے، ہائے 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 ہائے، پھنس گئی جار شکنجے. جی میر صاحب، اب میں یہیں سے ثابت کرتا ہوں کہ انہوں نے لکھا ہے یہ مریم ہی تھی. سن لے ذرا. اچھا میر صاحب، نہیں میر صاحب، پہلے میں حوالہ دے لوں. آپ نے میرے پہ اعتراض کیا ہے. پہلے میں یہ حوالہ دکھانا چاہوں گا. آپ نے میرے پہ اعتراض کیا ہے کہ میں نے حوالہ دکھا. میں آپ کو حوالہ دکھا دوں. سنیں بات تو اگلے کی بات سنتے نہیں. حوالہ تو لے لیں میر صاحب، حوالہ تو لے لیں. میں حوالہ دے ہی رہا ہوں. یہ نظر آ رہا ہے جی؟ نہیں، آپ وہ جو میں نے بات کی تھی اس کا مجھ سے حوالہ تو لے لیں میر صاحب. بھائی اسی کا ہی حوالہ دینے لگا ہوں، سن تو لیں. وہ سامنے لکھا ہوا ہے، وہ دیکھیں، وہی کتاب ہے، انہی کرانوی صاحب کی لکھی ہوئی کتاب سامنے. ہاں جی، یہاں لکھا ہوا ہے. پھر کسی فریسی نے اس درخواست کی کہ میرے ساتھ کھانا کھا. پس وہ یار بات سنو. میں نے یہ ثابت اب کرنا ہے کہ وہ مریم ہی تھی جس کیوں ہے.
نہیں میں کہتا ہوں ابھی آپ نے مجھ سے وہ دیکھے بھائی نے کیمرہ کھولا صرف میرے حوالے ابھی ایک سیکنڈ پہلے آپ نے کہا ہے جو ثابت کریں وہ وہی تھی. میر صاحب میں ثابت کر رہا ہوں آپ ہی کا موقع ہے لیکن میر صاحب آپ ہی کا موقع ہے, مجھے یہ تو ثابت کرنے دیں جو میں نے کہا تھا میں حوالہ دوں گا بائبل سے, میں اس کا حوالہ تو آپ کو دے دوں نا. آپ نے جو کرانوی صاحب کی کتاب وہ نیچے یقین کرو اس ویڈیو کے اندر نا کامنٹس میں وہ کرسچنز جو ہیں وہ ہنس رہے ہیں لطیف کے اوپر, یقین کرو ان کی موجود کرسچنز ہنس رہے ہیں اس کے اوپر بیٹھ کے کہ یہ بندہ کر کیا رہا ہے. آپ نے اس کا جو بھی لکھا ہوا اس کا دینا ہے. آپ نے پھر کرانوی صاحب کی کتاب کیوں پیش کی میر صاحب, جب آپ حوالہ تو دے دیتے مجھے. تو میں اسی سے حوالہ یاد دے رہا ہوں, پڑھے وہی تو بات. ٹھیک ہے آپ مجھے صرف 2 منٹ دے دیں میر صاحب, صرف 2 منٹ, میں آپ کو حوالہ دیتا ہوں, پھر آپ ثابت کر دیں کہ مریم ہی وہ عورت تھی. ٹھیک ہے چلے. پھر کسی فریسی نے آپ نے بات سنیں, آپ نے حوالہ دینا ہے جو بھی انہوں نے اپنی کتاب میں اس کا حوالہ دینا ہے. ٹھیک وہ اسی کا دے رہا ہوں جی, اسی کا دے رہا ہوں. بتائیں کہاں لکھا ہے بے ریش لڑکوں کے نہیں بے ریش کی میں نے تو بے ریش کا نام ہی نہیں لیا میر صاحب. چلو اب آپ ابھی کہہ رہے ہیں میں اسی کا دے رہا ہوں. باقی پھر سن لیں میر صاحب, بات سن لیں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی. ریکارڈنگ باقی کا کون ذمہ دار ہے جو جھوٹ بول رہا ہے؟ بات تو سن لیں میر صاحب, بات تو سن. پھر کسی فریسی نے مجھے یہ بتائیں باقی انہوں نے جھوٹ بولا ہے. میر صاحب وہ جھوٹ بولیں سچ بولیں اللہ کو حاضر وہ جواب دیں گے. میں ان کا ٹھیکیدار تو نہیں ہوں. یہ کیوں کہتے ہیں کہ وہ جنت میں میرے علماء کو چھوڑ آپ نہیں اب ڈی ٹریک کر رہے ہیں میر صاحب, آپ ڈی ٹریک ہو رہے ہیں, ایسے نہ کریں. حوالے پہ رہیں, حوالے پہ رہیں میر صاحب. آپ علماء کو آپ بے شک سوروں سے ملا دیں, بندروں سے ملا دیں. میں جب آپ کی کتابوں سے ثابت کر رہا ہوں کہ وہ مریم ہی تھی میر صاحب, میری کتابوں کو نہیں بائبل سے کریں ثابت, بائبل سے. مریم ہی تھی جس کے گھر میں گئے تھے. مرزا صاحب نہیں میں ٹھہرے, جواد بھائی ایک منٹ ٹھہر جائے, جواد بھائی 1 on 1 چل, جواد بھائی 1 منٹ ٹھہر جائے. میر صاحب مرزا صاحب ہمارے علماء کے حوالوں سے لکھتے تھے کتابیں اپنی. جی مرزا صاحب اپنا عقیدہ ہمارے علماء کی کتابوں سے لکھتے تھے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہی بات مرزا صاحب نے لکھی ہے, وہی بات آپ کے علماء نے لکھی ہے. وہ جنت میں جائیں گے اور مرزا صاحب غلط لکھی ہے نا. میرے دیکھیں پہلی بات تو یہ میر صاحب میرے یہ علماء نہیں. دوسری بات چونکہ بات سنیں میر صاحب آپ بولنے نہیں دیتے, میں بات کیا کروں میر صاحب. اس پہ فتوا تو لگائیں نا. پھر آپ بات مجھے, میں فتوا لگاتا ہوں, مجھے موقع دیں گے تو فتوا لگاؤں گا نا. موقع تو دیں, موقع تو دیں. آپ نے علماء کے پھر فتوا لگائیں, پوری بات کر لیں میر صاحب, آپ پوری بات کر لیں پھر میں جواب دوں. آپ کے علماء, آپ ان علماء پر کیوں نہیں فتوے لگاتے؟ منافقت ہے نا یہ تو. ٹھیک 2 پیمانے رکھے ہوئے ہیں نا, کسی کے لیے اور پیمانہ, دوسروں کے لیے اور پیمانہ. اوپل بھائی نہیں, اوپل بھائی ان کو بولنے دیں, ان کا موقع ہے. اوپل بھائی معذرت کے ساتھ یہ میرا سوال. ان کو سن لیں پھر. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, انہیں کو سن رہا ہوں. آپ 2 بندے لکھیں, ایک پہ فتوا لگے, دوسرے پر جنت کا حقدار ہو جائے. وہ ٹھیک ہو گیا میر صاحب, آپ کی بات مکمل. ہاں جی ٹھیک ہے. اچھا میر صاحب بات اتنی ہے کہ پرسوں بھی اور آج بھی احمزی بھائی گواہ ہیں, جواد بھائی گواہ ہیں. میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں, ہمارا سوال یہ تھا کہ اس کتاب بھائی آپ کی رسپیکٹ سے بات کر رہا ہوں, لیکن آپ بات کو گھما رہے ہیں. آپ کو پورا موقع دیا, آپ بات کریں, پورا موقع دیا. مجھے فتوا دکھا دیں ان پر. ٹھیک ہے, آپ مجھے بات پوری کر لیں, پوری بات کر لیں. اچھا میر صاحب ایسے ہے کہ یہ جو آپ نے کتاب دکھائی ہے نا, اس کتاب کا پہلے تو میں اس کو اپنی حجت نہیں مانتا. ٹھیک ہے, مجھے نہیں پتا کتاب کس کی ہے کس کی نہیں. دوسری بات, چونکہ آپ یہ کتاب لے کے آئے ہیں کرانوی صاحب کی ڈسکشن کے اندر, تو میں آپ کو اتنی بات بتا دوں, میرا جو سوال تھا کہ کیا یسوع اس ویشیا, اس فحشا عورت کے گھر گئے تھے یا وہ فریسی کے گھر گئے تھے اور کوئی عورت وہاں پہ آئی تھی. مرزا صاحب کہتے ہیں کہ وہ فحشا. اور جواد بھائی آپ کیا 3 in 1 کرنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں سیکر بھائی, ہر پوائنٹ یار آپ ان کو, یہ سب آپ ان کو چپ کرا لیں یار. آپ کیا چاہتے ہیں 3 in 1؟ جواد بھائی اصل میں نا ایک منٹ, سیکر بھائی 1 منٹ رک جائیں. جواد بھائی مجھے نہ سیکر بھائی کی سمجھ لگ رہی, نہ لطیف میر صاحب کی سمجھ لگ رہی ہے, معذرت کے ساتھ.
वो भी बीच में बोल पड़ते हैं और बात डिलीवर पूरी नहीं हो पा कमाल हो गया यार। एक दफा सीकर भाई का पूरा सुन लें। हाँ, एक भाई सीकर भाई आप टाइम लें, एक दफा इस्तेमाल लतीफ मीर साहब टाइम ले लें। मीर साहब पूरा टाइम ले, आधा घंटा बोले, आधा घंटा बोले। बात बयान करनी है तो फिर हम आपको मौका। अच्छा अहमद भाई जरा म्यूट करेंगे, हम म्यूट करेंगे, सीकर भाई बात करें जी। अच्छा मैं ये बात कर रहा हूँ कि मुझे इजाजत है भाई, 3 बज गए। ठीक हो गया अमजी भाई, वो सब हम जी साहब मेरी बात सुने, इससे वक्त तय कर लें, मुझे बता दें, मैं इनको कल हवाले दे दूंगा। एक मिनट एमजी भाई, आपसे जाते जाते एक सवाल है एमजी भाई, छोटा सा। एमजी भाई मैंने आपको क्या सवाल, मेरे पास वक्त नहीं है तो मीर साहब एक बात तो सुन, मीर साहब मेरी बात नहीं सुनेंगे आप, मीर साहब जाते हुए कर लें। अच्छा मेरी बात तो सुन लो। हाँ सवाल ले, सवाल उनका ले लें। वो उन्होंने ये पूछा है कि हजरत साहब ने लिखा है कि हजरत जो यसू लिखा हुआ ना, यसू साहब उनके वो उस फाहिशा औरत के घर गए थे। ये इनका एतराज है। जज़ाकल्लाह, ठीक है, ये इनका एतराज है कि वो घर नहीं गए थे। अब ये आप लिख लें। और इसको दूसरी बात ये कि ये सीकर साहब की लाइव है, अगर आप ये समझ रहे हैं मेरी है तो मेरी नहीं है, ये सीकर साहब की लाइव है, तो आप उनसे पूछ लेंगे वो किस टाइम बेधड़क हो के जब मर्जी आए जी, हम तो ऐसे ही इस्तकबाल करेंगे हमारे बड़े मीर साहब, जब मर्जी आए। इल्मी गुफ्तगू इज्जत बनाता तो है ही नहीं। अगर आप दोनों की रजामंदी होगी तो मैं खुद भी। लो जी मीर साहब टुर गए जे। और देखो कि एनी इज्जत इन्हां नूं किस ब्रॉड ते लभदी या किसी मुसलमान नूं किसी अहमदी दी ब्रॉड ते ਇੰਨੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਵੀ फट्टर हो जाओ, है बाइबल एक्सपर्ट साहब। माजरत के साथ मैं तो कहना चाहूंगा कि इनके सो कॉल्ड बाइबल एक्सपर्ट एक पर्चीबाज है, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट। क्योंकि इन्होंने विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, अगर सीकर भाई आपको याद हो कि इन्होंने करानवी साहब की किताब का हवाला हमें पहली बार दिया था, बिल्कुल। और करानवी साहब ने लिखा हुआ था, अगर आपको याद होगा, आप पीछे गए थे तो हमने पढ़ा था कि उधर लिखा हुआ था कि वो कह रहे थे कि ये चीजें मैं कभी भी नहीं कह सकता, पहली बात। और जो पेज मैंने आज कोट किया है वॉल्यूम 3 का, मैं चाहूंगा कि मैं आपको एक लफ्ज पढ़ाऊं। मैं चाहूंगा कि आप में से जिस भाई की अच्छी सलीस उर्दू है वो ये लफ्ज पढ़े और मुझे इसका मतलब समझा दे, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट। मेरे ख्याल में चौधरी भाई इसके लिए सबसे मौजूद शख्सियत रहेंगे। चौधरी भाई जी देखो, तो पेज नंबर था, पेज नंबर मैंने उन्हें कोट किया था 554, जहां पे उन्होंने ये पूरा रेफरेंस कोट किया हुआ है, ठीक है, और इसमें कोई हाशिया राय नहीं की हुई जिस तरह मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब ने की हुई, FYI। लेकिन उससे पिछले पेज को उन्होंने पढ़ा ही नहीं कि जहां पे हेडिंग लिखी हुई है 5वीं बात, ये लफ्ज क्या लिखे हुए है, ये पूरी लाइन अगर कोई पढ़ के मुझे समझा दे। ये लिखा हुआ मुतशद्दद आदमी बिलखुसूस जबकि इसका बड़ा मकसद जुल्म और ये क्या होगा, वजूर हो, और वो इस किस्म के इतराजात मसीह और इनके हवारियों पर भी कर सकता है। एक मिनट, इसका मतलब क्या है? ये लफ्ज आपने पढ़ा है, मुतशद्दद का मतलब शदीद, मतलब यही हो सकता है, तशद्दुद करने वाला। हाँ। जालिम भी होगा, वजूर भी होगा। अच्छा मीर साहब, ये जो गुफ्तगू में आता है ना मुतशद्दद, जो ये सख्त गुफ्तगू करते हैं ना, उस पर आता है ये मुतशद्दद लफ्ज आता है। नहीं भाई जी, मैं थोड़ा जज़ाकल्लाह। सीकर भाई, ये पेज नंबर इस 554 का पिछला पेज है जहां से ये हेडिंग शुरू हो रही है। मीर सलीम साहब ने मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब को ये सारे इल्काबात से मुखातिब किया है। क्योंकि गौर से सुनिएगा, करानवी साहब ने ऐसे इंसान को जो ऐसी बातें करता है जो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब ने लिखी हुई है, उनको इन इल्काबात से बुलाया है और वो आगे उस बात को कोट कर गया। और अगर आप पीछे जाए, सिर्फ मैं पेज पीछे जा रहा हूँ, ठीक है, 6ठी मिसाल आप नोट करें, लिखा हेडिंग क्या डली हुई होगी जब पहली मिसाल आएगी, बाइबल के चंद और खिलाफ अक्ल बातें। तो आई मीन अगर आप अब थोड़ा सिकर भाई जरा पकड़िएगा आप, मेरे सलीम कहते चले, मीर लतीफ साहब कहते देखिए ना मिर्जा साहब ने चले झूठ बोल दिया, गलत बयानी कर दी, मैं मान गया, आपके किसी उलमा ने भी की हुई है, करानी साहब ने, हाँ बराबर कर देंगे, आप फतवा लगाओ उन पे,
او میرے بھائی پرچی باز ذرا 2 پیج پیچھے جا کے دیکھ لو ہیڈنگ کیا ڈلی ہوئی ہے، اور وہ کن القابات سے ان لوگوں کو بلا رہے ہیں جس کی کیٹیگری میں مرزا غلام احمد قادیانی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں۔ اسامہ بھائی ان کو سب پتا ہے، ان کو پتا ہے اصل میں چکر کیا ہے۔ چکر یہ ہے کہ نیچے جو لاشیں بیٹھی ہے نا، چھا گئے، کمال کر دیا، کلیئر کر دیا، انہیں پتا ہے اپنے لاشوں نے تو کھول نہیں کبھی یہ چیز، ان لاشوں کو کلیئر کٹ دیکھو کل پتا چل گیا مرزا صاحب نے جھوٹ بولا، چٹا جھوٹ بولا بائبل پہ۔ اور مزے کی بات آپ یہ دیکھو، ایسے جاہل ہے، چٹے جاہل ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ گود میں تماشا کرتی رہی وہ خط عورت جو ہے، یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ یہ کون سی میری تھی؟ سوال ہے کیا یہ بائبل ایکسپرٹ جو ہے نا، بائبل ایکسپرٹ سے تو میرا خیال ہے پنچر ایکسپرٹ ٹروتھ سیکر صاحب جو ہیں وہ بہتر ہیں ان کے۔ ہاں کل میں نے گود کا لفظ بولا، بیچارہ پٹنے لگ گیا، سیکر نے جھوٹ بولا، گود کی والی بات کہیں نہیں لکھی ہوئی، وہ بھی نکل کافی سخت باتیں لکھی ہوئی، اس بیچارے کو پتا نہیں ہے۔ سیکر بھائی کیا سو کالڈ جنہیں یہ نبی مانتے ہیں، کیا نبی کا معیار یہ ہے کہ وہ حاشیہ آرائی کرے؟ سوال ہی پتا نہیں ہوتا ہے۔ صداقت کی دلیل دے دی ہے میں نے آپ کو، خلاف واقعہ الزامی جواب بھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ تھی پہلی بات۔ اب سیکر بھائی آپ سوچ، ٹپیکل احمدی کہتا ہے کہ دیکھیں یہ جتنی باتیں ہیں یہ تو اللہ کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کی گئی ہے، کہ انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عیسائیوں نے توہین کی ہوگی، مرزا غلام احمد صاحب کا دل دکھا ہوگا، اور انہوں نے صرف الزامی جواب بائبل سے ایگزیکٹ کاپی کیا ہے۔ یہی بات ہے، یہی کہتے ہیں جی، میں ادھر ہی آنے لگا تو اللہ آپ کا بھلا کرے۔ روحانی خزائن جلد 15، ٹھیک ہے، تریاق القلوب، مرزا صاحب ایک عاجزانہ درخواست کرتے ہیں گورنمنٹ عالیہ کو، ٹھیک ہے۔ سیکر بھائی میں چاہوں گا کہ یہ آپ اپنی وہ روبدار آواز میں نا روبدار میں پڑھی تو پھر نعیم بھائی پڑھیں گے۔ نعیم بھائی ذرا سناؤ نا ذرا سانو۔ نہیں پڑھیں آپ، پڑھیں آپ، یہ یہاں سے پڑھنا شروع کریں آپ۔ کہاں سے؟ یلو سے ہائی لائٹڈ سارا پڑھنا ہے آپ نے بس۔ اچھا جی، وہ کہتے ہیں اور ان مولفین نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت نعوذ باللہ ایسے الفاظ استعمال کیے کہ یہ شخص حذف کر دے، یہ 2 لائنیں حذف کر۔ کارڈ وغیرہ لینا ہے یا جو بھی ہے تو انہیں یہ کہیں کہ ٹھیک ہے مجبوری کے تحت آپ نے کیا، لیکن بہتر یہ ہے کہ اپنے ایمان کا اظہار کریں، اور اگر وہ کوئی شادی کر سکتی ہیں یا کسی بھی مطلب اپنے آپ کو انڈیپینڈنٹ کر کے اپنے آپ کا اسلام کا اظہار کر سکتی ہیں تو وہ کریں، کیونکہ اسلام کا اظہار کرنا یہ بہت ضروری چیز ہے۔ مجبوری کے تحت اگر وہ ابھی لیٹ سے اگر وہ ابھی کم سن ہیں، وہ مطلب ابھی وہ 18 سال کی نہیں ہوئی ہیں یا کسی مجبوری کی وجہ سے وہ کر، تو ٹھیک ہے بعض اوقات کو ہو جاتا ہے، لیکن بہتر چیز یہ ہے کہ اپنے ایمان کا اظہار وہ ضرور کریں۔ اور انشاءاللہ دیکھیں جہاں پر آپ اپنے اللہ پہ بھروسہ کر کے اپنے ایمان کا اظہار کرتے ہیں، وہاں پہ پھر اللہ آپ کا ساتھ ضرور دیتے ہیں، آپ کے لیے ایسی جگہوں سے راستے کھولیں گے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکیں گے۔ بے شک جی۔ 1 منٹ آپ بات شروع کریں اس سے پہلے میں آپ کو کہنا چاہوں گی کہ اور دیکھیں ایک آپ کو زندگی نے موقع دیا ہے کہ آپ کسی بھی انسان کو سیدھے راستے کی طرف جو ہے نا وہ لے کے جا سکتے ہیں۔ تو میں چاہوں گی کہ آپ یہاں پہ اس براڈ پہ آئیں اور مسلمانوں کی براڈ پہ بھی جا کے بیٹھیں، اور اگر کوئی حوالے چاہیے تو وہ ہم لوگ آپ کو دے سکتے ہیں، ڈاکٹر صاحب دے سکتے ہیں، ڈاکٹر صاحب کو فالو کر لیں، مجھے کر لیں، اور جتنے بھی لوگ بات کر رہے تھے۔ جی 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 بالکل۔ اور تو جو بھی حوالے آپ کو چاہیے ہوں گے ہم لوگ دیں گے۔ حوالے ایسے ہوں گے کہ وہ تھوڑا تھوڑا اگر وہ کہتی ہیں اور وہ سچ کہتی ہیں کہ ان کے دل میں ایمان ہے اور وہ معافی مانگتی ہیں، کیونکہ نا یہ لوگ قادیانی لوگ جو ہے نا یہ پکے جو ہے نا فراڈ کرتے ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں، سامنے کچھ ہوتے ہیں اور اندر سے کچھ اور ہوتے ہیں۔ ان کو یہاں پہ ہم سب لوگ دیکھتے ہیں، ہمیں پتہ ہے یہ بات۔ منافق ہے، ہاں منافق ہے، جی سب سے بیسٹ ورڈ یہی تھا منافق۔ تو اگر لیکن ہم چاہیں گے کہ ایسے کچھ حوالے آپ لے لیجیے گا جیسے حضرت
عیسیٰ علیہ السلام پر, اور جو بھی ہم سمجھیں گے, اگر جب آپ مانگیں گے تو ظاہر ہے ہم اس لحاظ سے آپ کو گائیڈ بھی کریں گے کہ کون کون سے حوالے آپ ان کے سامنے رکھیں کہ مرزا صاحب نے یہ باتیں کی ہیں, تاکہ ان کے رونگٹے کھڑے ہوں اور وہ واقعی جو ہے نا اسلام کی طرف راغب ہوں. اور اسلام ایسے ہی نہیں ہے کہ وہ جو ہے نا جا نماز پہ بیٹھ کے وہ قادیانی ہوتے ہوئے دعا کر لیتی ہیں, ایسا نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب نے آپ کو پہلے بھی بتایا, ان کو تجدید کرنی پڑے گی کسی بھی مسجد میں جا کے اور یہ سب. جی ٹھیک ہے, اب آگے آپ. اور وہ جو عورت نے آپ کو بولا نا کہ وہ جھوٹیو, منافقو, 2 نمبروں, ٹھگو, 9 سربازو, جھوٹ بولتے ہو. وہ برطانیہ گورنمنٹ کی مدد کرنے کے لیے لکھ رہا ہے اور کہہ رہا ہے اسلام میں وحشیانہ جوشوں کو ٹھنڈا کر رہا ہوں. کئی مسلمان نبی پاک کی گستاخی سن کے جوش میں آ کے گورنمنٹ کے خلاف نہ کھڑے ہو جائے. مجھے تو اسٹیٹ ڈرامہ یاد آ گیا, بڑا ماریا ساری رات روئے گا, بڑا ماریا. یہ ڈرامے بازی کر رہا تھا. جیسے چھوٹے بچے کو نکر کے ٹکر لگ جائے کسی ٹیبل سے تو باپ کہتا ہے یہ لو بیٹا میں نے بڑا مارا ہے اس کو, روتا رہے گا ساری رات ٹیبل بیٹھ کے, بچہ چپ ہو جاتا ہے. کس قدر بے شرمی ہے اور دھوکے اور دجل کا نام ہے یار قادیانیت. کس قدر دجل کا نام ہے قادیانیت. اور منہ کس کانفیڈنس کے ساتھ بیٹھ کے کہتے ہیں انہوں نے نبی پاک کے بارے میں کہا, اور گورنمنٹ برطانیہ کو خوش کرنے کے لیے اللہ کے سچے رسول پر بھونک دیا تم لوگوں نے, اور گالیاں دی اللہ کے سچے پیغمبروں کو گورنمنٹ برطانیہ کو خوش کرنے کے لیے, اور ڈوب کے مر جاؤ بے شرمو. کوڑ چڑھ گئی یار, کوڑ ہی چڑھ گئی یار. وہ باتیں سنو ان کی, اور بائبل کا نام لے کر کوڑ بولتے رہے ہو, بائبل کا نام لے کر جھوٹ بولتے رہے ہو, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو شرابی کہتے رہے ہو بے غیر. تو یہ کہتے رہے ہو کہ زناکار عورتوں کے چھونے سے ایسے لوگوں کو مزہ آتا ہے بے غیر. تو شرم نہیں ہے اللہ کے رسول پہ بھونکتے ہوئے گورنمنٹ برطانیہ کی محبت میں؟ لاکھ دی لعنت ہے تم لوگوں کو. غیرت نہ ہو تو آگے کہاں سے پڑھنا ہے یار؟ یہاں سے پڑھ لے, اب بلیو پڑھ لے. لعنت جھوٹ بولنے والوں پر, بے شک لعنت پوری جماعت احمدیہ کے اوپر جنہوں نے یہ جھوٹ بولا کہ نبی پاک کی محبت میں مرزا صاحب نے ساری لکھی ہے باتیں. مرزا صاحب نے گورنمنٹ برطانیہ کے لیے لکھی ہے. لاکھ دی لعنت ہے جھوٹ بولنے والوں پر. عبداللہ ملک بالکل ٹھیک کہا تو نے, سچی بات کی ہے تو نے. آمین آمین. پہلی بار انداز ہی شروع سے ایسا تھا, یہ شروع سے ایسا تھا. لیک رام نے نا برہین احمدیہ کے جواب میں پہلے یہ لکھا تھا کہ ہمارا کوئی ارادہ نہیں تھا مسلمانوں کے ساتھ ایسی گفتگو کرنے کا, لیکن یہ پہلے بونکا ہے, یہ پہلے بولا ہے. کلیات مسافر پڑھ لیں اس کی, اس نے خود یہ بات لکھی ہے کہ یہ پہلے اس نے کی ہے, پہلے اس نے کی ہے. نہیں بھائی, اس کا کیا نام تھا وہ عیسائی کا جس نے کہا کہ محمد صاحب کے بارے میں ہم نے کچھ قلم نہیں تھا اٹھانا, لیکن اس بندے نے ہر چیز خود مان لی ہے ان کے بارے میں, اسلام کے بارے میں. وہ پادری تھا جلد 9 میں اس کو جواب دیے تھے, اس کی بات کا جواب کچھ بھی نہیں تھا, حدیث کا تو انکار کر دیا ہے جو حدیث تھی, لیکن 3 صفحے عیسیٰ علیہ السلام کی گالیوں سے بھر دی ہیں اس نے. اندازہ کرو, اندازہ کرو. جی الزامی جواب ہو جائے گا. جی الزامی جواب دیتے ہیں نا جی, اس کے مسلمات ضروری نہیں کہ اس پہ ایمان ہو. بے شرمو, گورنمنٹ برطانیہ کے لیے کرتے رہے ہو. فتح مسیح بالکل صحیح. جی آگے کیا پڑھنا سو بھائی؟ اچھا بلیو والا پڑھ دے. بائیں ماں میری تحریر پادریوں کے مقابل پر بہت نرم تھی. اچھا جی, گویا کچھ بھی نسبت نہ تھی. ہماری محسن گورنمنٹ خوب سمجھتی ہے کہ مسلمان سے ہرگز نہیں ہو سکتا کہ اگر کوئی پادری ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دے تو ایک مسلمان اس کے عوض میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گالی دے. بے شک یہ تو نے ٹھیک کہا, اس کا مطلب تو مسلمان کی ڈیفینیشن آ گئی ہے. ایگزیکٹلی, کہ کبھی بھی مسلمان نہیں تھا, اور آج کی پوری جماعت احمدیہ اسی معیار پر مسلمان نہیں پوری اترتی. عیسیٰ علیہ السلام کو گالیاں دیتے. ابھی آپ آگے تو پڑھیں, آگے تو ذرا پڑھیں. جی مجھے کوڑ چڑھ گئی یار, ٹھہرے ذرا. گالی دے کیونکہ مسلمان کے دلوں میں, ہاں عوض حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گالی دے کیونکہ مسلمانوں کے دلوں میں دودھ کے ساتھ ہی یہ اثر پہنچایا گیا ہے
کہ وہ جیسا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتے ہیں ایسے ہی وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے محبت رکھتے ہیں. ایتھے رکھ. سو کسی مسلمان کا یہ حوصلہ ہی نہیں کہ تیز زبانی کو اس حد تک پہنچائے جس حد تک ایک متعصب عیسائی پہنچا سکتا ہے. اور مسلمانوں میں ایک عمدہ سیرت ہے جو فخر کرنے کے لائق ہے کہ وہ تمام نبیوں کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو ہو چکے ہیں ایک عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور حضرت مسیح علیہ السلام سے بعض وجہ ایک خاص محبت رکھتے ہیں جس کی تفصیل کے لیے اس جگہ موقع نہیں. سو مجھ سے یا پادریوں کے مقابل پر جو کچھ وقوع میں آیا ہے یہی ہے کہ حکمت عملی بعض وحشی مسلمانوں کو خوش کیا گیا. اللہ اکبر. توبہ استغفر اللہ. توبہ استغفار. اسی بات پہ سیکر بھائی ثابت یہ ہوا سیکر بھائی کہ یہ مرزا قادیانی کا اپنا عقیدہ نہیں تھا ایسی باتیں لکھنے کا. یہ اس کی حکمت عملی تھی نہ کہ اس کا کوئی ایسا نظریہ تھا یہ باتیں کرنے کا. یہاں پر ایک لفظ استعمال کیا گیا ہے نعیم اوان بھائی اور سیکر بھائی, جو کچھ which means everything, اس کی انہوں نے جڑ پکڑوا دی ہے. لیکن میں یہاں پہ رکوں گا نہیں کیونکہ ہمیں بانی جماعت سے ایک زمانے میں محبت رہی ہے. وہ کہنے کا وہ مطلب نہیں ہے نہ کہ ان کے لٹریچر سے محبت رہی ہے, پڑھنے کا بھی شوق ہے. تو کیوں نہ آپ کے فیوریٹ بندے کو لایا جائے جن سے آپ کو بہت محبت ہے. آپ دیکھیں اب یہاں پہ لوگ جماعت اندر ڈول نہ بجا دے کہ محبت کا مطلب کیا ہے, ہم خود اس کی تشریح کریں گے. بجا بھی دے ان کو پتہ کتنی محبت ہے, وہ کوئی ٹینشن. بالکل وہ بڑی واضح بات کرتے ہیں. تو لکھتے ہے کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت قائم کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا کسی اور کی حد تک ہوتی ہے تو ہمیں ہرگز اس کی پرواہ نہیں. بے شک آپ لوگ ہمیں سنسار کر دے, قتل کر دے, آپ کی دھمکیاں اور ظلم نہیں. اللہ معاف کرے. تو یہ لکھنے والے مرزا بشیر الدین محمود صاحب ہے سیکر بھائی. تو اکارڈنگ ٹو مرزا غلام احمد قادیانی صاحب, his own promised messiah, promised son, reformer, promised son, ہاں, وہ دلوں کے وہ اثر نہیں تھا نبیوں کا, پہلی بات. اور مسلمان تو بالکل بھی نہیں تھے کیونکہ انہوں نے یہ سوچنے کی ضرورت کی. تو اچھا, یہاں پر بشیر الدین محمود نے ایک دھوکہ بھی دینے کی کوشش کی ہے. یہ وہی والا نا جس کی آڈنگ ہے عشق محمدی سے مخمور, وہی والا پڑھ رہے ہیں. وہی یہ اس کے یہاں پر یہ دعویٰ کر رہا ہے نبی کریم کو لانا کہ یہ مرزا قادیانی کی عزت پر سب پر بھونکتے ہیں, نبی کریم کے لیے کسی پر نہیں جاتے. خود نبی کریم کو یہ بھونکنے والے نبی کریم کی کیا عزت کریں گے؟ بالکل صحیح. یہ نبی کریم کی عزت کے لیے کسی سے بات نہیں کرتے. یہ مرزا قادیانی کی بات آتی ہے دیگر انبیاء پر بھونکتے ہیں. سکر بھائی کیا آپ انہیں پڑھانا چاہیں گے؟ I know کہ آپ لوگ کافی لوگ روزے میں بھی ہے, کچھ لوگ میں بھی روزے کھل گئے ہو. نہیں میں روزے میں اسامہ بھائی, لیکن آپ تو ہے, لیکن لوگ ڈفرینٹ لوگوں سے ڈفرینٹ ملکوں سے ہے, تو ایک تلخ رائٹنگ ہے. اور میں چاہتا ہوں کہ تروتھ سیکر کو کیسے کل شوق لگائے. کیا آپ پڑھانا چاہیں گے وہ رائٹنگ جس کے اندر مرزا صاحب نے صفحے کالے کیے ہے؟ گجر بھائی میں آپ کو نیچے کرا ذرا ساحل بھائی اٹھا, میں نیچے کرا 2 منٹ. جو انہوں نے شاطمیت کی ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی, اور جو کیا آپ پڑھانا چاہے گے وہ صفحے جو مرزا غلام احمد قادیانی نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شاطمیت کے سب بیانی اور حاشیہ رائی کی ہے حاشیہ عورت پہ؟ بالکل پڑھانا چاہوں گا. میں معذرت چاہوں گا, لیکن میں چاہتا ہوں کہ ہم تمام مسلمان بھائی ہے اور ہمیں یہ کڑوا گونڈ اس لیے پینا پڑے گا کیونکہ زیادہ سے زیادہ لوگ. کون سے والا؟ میں نے یہ سارے کھولے ہوئے, مجھے بتا دیں. اچھا آپ نے بھی کھولے ہوئے ہیں؟ اچھا السلام علیکم اسامہ بھائی, آپ نے ابھی جو ریفرنس پڑھا ہے الفضل کے اندر سے, وہاں پہ ایک لفظ یوز کیا گیا ہے اسلام, تو پلیز یہ بھی بتا دیں کہ ان کے ہاں اسلام کہتے کس کو ہیں؟ جی میں بتا دیتا ہوں. وہ لکھتے ہیں, دیکھیں آپ نے کہا اور وہ سامنے ریفرنس آ گیا. وہ کہتے ہیں مجھے چھوڑ کر کیا تم مردہ اسلام پیش کرو گے؟ پہلے تو یہ لے. پھر کہتے ہیں یاد رکھو کہ میں جھوٹا ہوں تو پھر اسلام.
ये तो बात तब हुई थी मेरे हाल में जिस वक्त मोहम्मद अली लौरी एहसन उमरई ख्वाजा कमालुद्दीन ने मिर्जा कादयानी के बारे कहा था कि रिव्यू ऑफ रिलीजन में ना मिर्जा कादयानी की तहरीरें छोड़कर इस्लामी बातें पेश की जाए, मुसलमान दूर हो रहे हैं। तब उसने कहा था कि मुझे निकाल कर मुर्दा इस्लाम पेश करोगे। ये बात तो डॉक्टर पटेली ने भी इनको कही थी। बिल्कुल, और यहाँ पे लिखा हुआ है अगर मैं झूठा हो तो इस्लाम झूठा है, तो फिर आई मीन ये तो मुल्कुरात का वाला है। इसके अलावा एक और स्टेटमेंट भी मौजूद है कि किसी शख्स ने बैरून ममालिक के अंदर जो है वो एक मिशन कायम किया था। जब मिशन कायम किया तो उसकी इमदाद के लिए, तावन के लिए वो जो चंदे का एक सिस्टम रखा था, निज़ाम रखा था, तो उसके लिए मिर्ज़ा साहब ने उसको जो है ना एक पाई भी ना दी। तो किसी ने कहा कि ये क्यों ना दी, तो जवाब देने वाले ने ये कहा क्योंकि मिर्ज़ा साहब के नज़दीक जिस इस्लाम में मिर्ज़ा साहब पर ईमान लाने की शर्त मौजूद ना हो वो इस्लाम ही नहीं है। सीकर भाई पेज नंबर होगा 448 का, आपने 448 यहाँ मगर से शुरू करना है, 449 तक जाना है। तहरीर मतलब नूरुल कुरान की है, मगर आप हाँ जी, मसीह को जवाब है, फतेह मसीह को जवाब है ये मैं चाहता हूँ कि ये सुने तो सही, लागे लोगों को पता तो चले क्या। आप ही करें, मैं यहीं से पढ़ देता हूँ। मगर आपके यसु साहब की निस्बत क्या कहें और क्या लिखे और कब तक इनके हाल पर रोएं? क्या ये मुनासिब था कि वो एक जानिया औरत को ये मौका देता कि वो ऐन जवानी और हुस्न की हालत में नंगे सर इससे मिलकर बैठती और निहायत नाजो नखरा से इसके पांव पर अपने बाल मलती और हराम कारी के इतर से इसके सर पर मालिश करती। और झूठे, ये नहीं लिखा हुआ कहीं पर, ये झूठ बोला तूने भाई। तबसरा मैं करूंगा इस पर। देखो ना, झूठ कौन निकाल रहा, खाली झूठ बोल रहा अल्लाह के नबी पे। हमारा पड़ेगा, इसके अल्फाज पड़ेगा। हराम कारी और इतर के इसके सर पर मालिश करती और यसू का दिल बद ख्यालात से पाक होता तो वो एक कस्बी औरत को नजदीक आने से जरूर मना करता। मगर ऐसे लोग जिनको हरामकार औरतों के छूने से मजा आता है, वो ऐसे नफसानी मौका पर किसी नासे की नसीहत भी नहीं सुना करते। ये नासे की नसीहत भी मैं दिखाऊंगा, इसका दजल खोलूंगा इंशाल्लाह। देखो, यसू को एक गैरतमंद बुजुर्ग ने नसीहत के इरादे से रोकना चाहा, तो ऐसी हरकत करना मुनासिब नहीं, मगर यसू ने इसके चेहरे की तुर्श रोई से समझ लिया कि मेरी सरकत से ये शख्स बेजार है, तो रिंदों की तरह एतराज को बातों में टाल दिया और दावा किया कि ये कंजरी बड़ी इखलासमंद है, ऐसमंद है, ऐसमंद है। एक कंजरी खूबसूरत ऐसी करीब बैठी है, गोया बगल में है, कभी हाथ लंबा करके सर पर अतल मल रही है, कभी पैरों को पकड़ती है और कभी अपने खुशनुमा और स्याह बालों को पैरों पर रख देती है और गोद में तमाशा कर रही है। यसू साहब इस हालत में वजद में बैठे हैं और कोई इतराज़ करने लगे तो उसको झड़क देते हैं। और तरफा ये कि उम्र जवान और शराब पीने की आदत और फिर मुजर्रद और एक खूबसूरत कस्बी औरत सामने पड़ी है, जिस्म के साथ जिस्म लगा रही है। क्या ये नेक आदमियों का काम है? और इस पर क्या दलील है कि उस कस्बी के छूने से यसू की शहवत ने जंबश नहीं की थी। साबित होती है कि वो औरत तवाफ में से थी और ज़नाकारी में बहुत सारे शहर में मशहूर थी।
अच्छा, यहाँ पर जो बात गौर तलब है कि ये सारी बातें तो मिर्जा कादियानी में भी पाई जाती थी, तो इस बात की क्या दलील है कि अफ्यून खाने वाला बंदा हो, बटेरों का शौकीन भी हो, मुर्गों गजाओं का शौकीन भी हो? ये पढ़ ले, सारी बातें सीरतुल महदी में मौजूद है, तज़किरतुल महदी में मौजूद है, ज़िक्र हबीब में मौजूद है। तो क्या दलील है कि उसकी शहावत में जिस वक्त रात को औरतें खिदमत करती थी तो जुम्बश नहीं ली होगी, टांगे दबा रही होती हैं? क्या दलील है कि शहावत ने जुम्बश नहीं ली होगी? लेकिन नहीं भाई, हम इस पे यूं हाशिया चढ़ा सकते हैं कि एक औरत जो काले बालों के साथ बैठी हो और नरम हाथों से मिर्जा साहब की, ये कर सकते हैं हम भी जैसे मिर्जा साहब ने किया हुआ? बिल्कुल बिल्कुल, यही बात करने वाली है ना, ये बाइबल का मुकम्मल, ये तो मिर्जा साहब का तबसरा है अपना। हाँ। एक बात को लेकर उनका अपना तबसरा है, ये तबसरा हम भी कर सकते हैं। लेकिन नहीं भाई, अगर तारीख के अंदर जाएं तो क्या ये जो इतराज है ये मिर्जा साहब और खुलफाए कादियान के ऊपर नहीं हुआ था कि औरतों के साथ इनका मेल मिलाप और आना जाना? तो क्या जवाब दिया गया था वहां पर? जवाब और दिया गया था वहां पर, तो यहाँ पर उसका रद्द मौजूद है। यहाँ पर ऐसी इन्हीं सिफात में नबी करीम के बारे में लिखा हुआ है कि वो औरतों को दूर से बैत लेते थे। वहां पर उन्होंने लिखा हुआ है नबी करीम अलैहिस्सलाम औरतों से हाथ मिलाते थे, माअज़ल्लाह। और दूसरी बात ये है कि इस बात की दलील दी गई है कि सीकर भाई के जो अल्लाह के बुजुर्ग होते हैं या जो अल्लाह के मानने वाले परहेज और मुत्की होते हैं, उनमें ऐसी नफसानी ख्वाहिशात होती ही नहीं है। बिल्कुल। तो लिहाजा उनका टच करना, मस करना बाइसे नफसानी जुम्बश को जो है ना वो तकलीफ देने वाला काम ही नहीं है। अपनी तरफ तो ये है बाइसे बरकत। देखिए, मैं आपको ना एक दलील दूंगा और बड़ी पक्की दलील दूंगा आज मैं आपको। सीकर भाई अभी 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 करम हुआ है और मेरी नजर में वो नुक्ता आ गया। आपको पता है हम साबित करने के लिए दाफल बला की तरफ जाते हैं, राइट? हमेशा। बिल्कुल सही। मैं आज आपको मिर्जा साहब को एक और जगह से साबित कर दूं, फिर वही चीज एक और पकड़ाई देने लगा। यार ये ना करे, मैं एक ही में बड़े को चितर मार रहा हूँ, लेकिन आप दो देने लगे, दोनों हाथों में चितर पकड़ लो। बिल्कुल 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 ठीक है। ये एक लेटर लिखा जवाब दिया जा रहा है, किसको दिया जा रहा है? शेख मोहम्मद हुसैन बटालवी के उस पर्चा का जवाब जो उन्होंने 9 जनवरी 1893 को लिखकर अपने पर्चा नंबर 1 जिल्द 15 में शाया किया। ठीक है, ये एक बटालवी साहब को जवाब दिया जा रहा है। ठीक है सीकर भाई जी, अभी गौर से सुनिएगा, पहले ब्लू वाला गौर से रुक के पढ़िएगा क्या कहना चाह रहे हैं मिर्जा साहब। याद रहे कि अक्सर ऐसे इसरार दकीका बसूरत इकवाल या अफाल अंबिया से ज़हूर में आते रहे हैं कि जो नादानों की नजर में सख्त बेहुदा और शर्मनाक काम थे। रुक जाए, इधर रुक जाए। कौन से सवाल फालतू? अंबिया के ज़हूर, अंबिया लिखा हुआ है। ठीक है, इसी पे तो फतेह कादियानी ने लितर खाए थे मेरे से आखिरी बारी के अंदर। हज़रत नूह उसका हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी लिखा होगा यहाँ पे। बिल्कुल। सीकर भाई, मिर्जा साहब कहना चाह रहे हैं कि अंबिया कुछ ऐसे अकवाल अफाल करते हैं जो वो होते हैं, पहले बात वो एडमिट करके कि वो होते हैं, लेकिन नादानों की नजर में वो सख्त बेहुदा और शर्मनाक है। लोगों को उसको नहीं समझ नहीं आती। ठीक है, लेकिन वो अकवाल हुए हुए और वो अफाल भी हुए हुए हैं। एग्री? हाँ, यही का बिल्कुल। तो मिर्जा साहब आगे मिसाल दे रहे हैं, जैसा कि फॉर एग्जाम्पल, जैसा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्रियों के बर्तन और पार चात मांग कर ले जाना और फिर अपने सरफ में लाना। और ये काम हुआ है, एक मिनट का हुआ है मिर्जा साहब के मुताबिक, लेकिन मिर्जा साहब कह रहे हैं कि नादानों की नजर में सख्त बेहुदा और शर्मनाक काम है। राइट सीकर भाई? पहली मिसाल आ गई है। दूसरी मिसाल पढ़े, और हजरत मसीह का किसी फाहिशा के घर में चले जाना और उसका अतर पेश करदा जो हलाल वजह से नहीं था इस्तेमाल करना और उसके लगाने से रोक ना देना। ये भी फेल हुआ है, लेकिन ये नादानों की नजर में सख्त बेहुदा और शर्मनाक। ठीक है, तो मिर्जा साहब तो इधर एडमिट करके कि काम हुआ है और बाइबल में काम हुआ ही नहीं है, कोई इल्जामी जवाब ही नहीं है सीकर भाई। ये तो एग्जैक्टली यही तो बात है। और ये अल्लाह के नबी के ऊपर बांध रहा है ये अल्फाज। बिल्कुल। और आगे लिखा है, खूबसूरत बात ये देखिए क्या लिखा है, अगर कोई कज़्ज़ब हकीकत में हमसे ज़हूर में आया है तो हम उसकी सजा पाएंगे। तो वस्तफार, और 150 साल से पा रहे हैं। I'm so sorry जमात। नहीं, वो तो वहां पा रहे ना जी, पा रहे, आप देख ले। लेकिन कहते हैं जाने किस जुर्म की पाई है सजा याद नहीं। हाँ, ये भी गल ठीक है। मैं एक कंट्रोवर्शियल बात कर दूं,
सीक्रेट मैंने आपको लिखी थी कुछ अर्सा पहले, कर दे कंट्रोवर्शियल है, बेबी मुसलमान भाई पसंद ना करे ये बात। क्या मिर्जा, मैं सवाल रखना चाह रहा हूँ, क्या मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी एक बड़ा कज़ाब दज्जाल है या जमात बड़ी कज़ाब दज्जाल है? ना यार, कंपटीशन सख्त है, सोचने का लम्हा है। इसका जवाब मैं देना चाहता हूँ। देखिए, अगर कज़ाब दज्जाल से मुराद आपकी सिफात हैं तो सिफात के लिहाज से मिर्जा साहब हैं, अगर हकीकी लफ्ज़ है तो वो जमात है। वाह, बहुत आला। तो पहले मैंने कह दिया कि ये कंट्रोवर्शियल मैंने बात की है, मुझे नहीं पता, जस्ट टू पॉइंट इट आउट। उसामा भाई नहीं, मैं कहूँगा मिर्जा साहब का नंबर ऊपर, वो एक नेक्स्ट लेवल का है। बेशक वो एक नेक्स्ट लेवल है, बेशक। जिस तरीके से हदीसों के ऊपर और गेम डाली है ना उस बंदर ने, उफ। तो आई मीन दिस इज इट। सीकर भाई, मेरा आपसे सवाल है, जैसे पहले मैं कैमरा हटाऊं, क्या आप इरादा रखते हैं पेपर लीक करने का या इनको यार वो जो ल्यूक वगैरह का सब भाई? हाँ, मैंने वैसे मैंने आज खोली हुई थी ल्यूक, ये जॉन भी खोली हुई है, मैथ्यू भी खोली हुई है, मार्क भी खोली। मैं सोच रहा था इनको चपेड़े मारे, पर मेरे ख्याल इनको और पिट लेने दें कि नहीं? चले मैं इनको एक हिंट देता हूँ, ठीक है? 591 CE और नंबर 33। चलो इधर की पता है आपने क्या बोल दिया, ठीक है? 591 CE जाए और उसके अंदर निकाले तमाम वो बंदे जिन्होंने रोमन चर्च में खुतबे दिए हुए, सरमन दिए हुए हैं, और सरमन नंबर 33 होगा एक बंदे का, वो निकाल के लाए। इसी पर है, लूक के ऊपर ही है, और यही आयात वर्सेस कोट हो रही है उधर भी। जस्ट फॉर योर रेफरेंस, मैं आपको देखे मैं कितनी मदद कर रहा हूँ आप लोगों की, लेकिन मैंने उसका तोड़ रखा हुआ है। तो जाओ जी लो अपनी जिंदगी से मेरा। अच्छा, आपको बात बता दूं, ये इसका मुआवजा भी कैसे कर रहे हैं। ये आप तहरीरों को जब पेश करते हैं ना, तो ये हवाला कुछ और पेश करते हैं, कहते हैं जैसे वो कह रहा था ये बात भी निकल आई है, ये बात भी निकल आई है। आप इनके सामने पाकट बुक में ना लिखी हुई है इसकी पेशगोई, मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी का ध्यान आना, उन पर इनके पंचर पढ़ लें कि मिर्जा कादियानी के घर तो नहीं आए थे ना, कादियान आए थे। वो पेशगोई झूठी नहीं, वो पंचर सामने रख ले के यहाँ भी यही मानी बनेंगे। ताजा करो यार, यहाँ भी वहां पर वो कहते हैं ये लफ्ज होने चाहिए, ये अल्फाज हों। वो तो कादियान आए थे, मंदिर के बाहर बैठकर उन्होंने कासद भेजा था। नहीं भाई, ये इतने बेशरम है, कहीं पर किसी वो औरत ने अगर कहीं पर सर के अंदर वो जो है ना इतर लगा दिया सर के अंदर किसी औरत ने, वो पढ़ी है मैंने बात हो। कहीं किसी और जगह पर कोई फाशा औरत थी, कहीं पर कोई नेक औरत थी, इनका मिल गया ना, सर में तो लग गया। अब ये असूल अगर अप्लाई करके मिर्जा साहब का हवाला अगर मैं बनाऊं, इनकी मत बच जाए। आपको एक बात बताऊं, जो इनकी पर्ची बाज है, ये पढ़े लिखे लोग नहीं है, मैं इनके बारे में बहुत कुछ कहता हूँ, ठीक है सीकर भाई, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट। आपको पता है कि सर पे तेल लगाना का मतलब क्या है बाइबल में? इनको पता है? आई मीन आई एम वेरी क्यूरियस अबाउट इट। क्या ये इतने पढ़े लिखे हैं कि इन्हें पता है कि इसका मतलब क्या है? यार डेफिनेटली मीर लतीफ साहब को तो पता होगा सब भाई। चले मैं आपको एक खूबसूरत तोहफा देता हूं। लतीफ साहब को लतीफ साहब मुनाज़रा सुनाते हैं आपको फिर। जी जी, 1 सैमुएल 16 है, ठीक है? और आप उसकी हेडिंग देख ले, हेडिंग क्या है मैं आपको, क्योंकि मैं एक सेकंड के लिए सिर्फ मैं चाहता हूँ लोगों को इतना इल्मी तौर पे पता चल जाए कि बात हो क्या रही है। ये ओल्ड टेस्टमेंट से रेफरेंस आ रहा है, ठीक है? ये मैंने आज ढूंढा इनके लिए, ठीक है? 1 सैमुएल 16, सैमुएल वही लफ्ज आ रहा है, एनाइट्स डेविड, ठीक है? अब इसका हम जब एंड पढ़ने जाते हैं ना, ठीक है सीकर भाई, तो वो यही होते है कि वो ऑयल लेते हैं और उनके बालों पे लगा देते हैं। आपने हेडिंग पढ़ ली है। अब ये वो जीसस पैथनी के थ्रू वही काम हो रहा है जो हाँ, ये सिर्फ खुदा को चुनने के लिए इसका सिंबलिज्म है।
اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. اسامہ بھائی میں نے ایک چارٹ بنایا ہوا ہے, میں آپ کو نا سینڈ کرتا ہوں, ذرا آپ شغل دیکھیے گا ذرا. لیکن اصل بات کیا ہے کہ یہ اتنے جاہل ہیں, اور اصل میں وہ جنہوں نے کہا نا کہ کیا لوگوں کو آڈینس کو بیوقوف سمجھتے ہو, ہے یہی کل میری آڈیو چلا رہے تھے نا, واقعی تم لوگوں کو لگتا ہوگا تم آڈینس کو بیوقوف سمجھتے ہو. نہیں بنتی آڈینس پھدو بیٹا, نہیں بنتی. جو مرضی کر لو, نہیں ثابت ہو پایا تم لوگوں سے کہ مرزا غلام احمد نے اللہ کے سچے رسول پر تہمت باندھی کہ نہیں باندھی. چٹا جھوٹ بولا, چٹا. اچھا دیکھیں, ایک تو ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر کچھ کہا کہ وہ تو ہوگی سائڈ کی بات. ایک بندہ بائبل پہ جھوٹ بولی جا رہا ہے. اول تو جس پر ایمان نہیں رکھنا ان کی باتوں کو لے کر تو اللہ کے رسول پر تہمتیں باندھ رہا ہے, اور قرآن پہ الزام دے رہا ہے. قرآن نے بھی بائبل رہے گی نا سیکر بھائی, بائبل تو ہوگی مخالفین کی کتاب. مرزا صاحب نے اپنی کتابوں پر جھوٹ بولے ہوئے ہیں, اپنی کتابوں پر جھوٹ بولے. آپ اٹھا کر پیشگوئیاں دیکھ لیں نا, پیشگوئیاں دیکھ لیں, نزول المسیح دیکھ لیں, حقیقت الوحی دیکھ لیں, جہاں نشان دیکھیں. وہاں جا کر وہ حوالہ دیا ہوگا برہنی احمدیہ صفحہ 597 596, وہاں پر وہ بات ہی نہیں لکھی ہوئی جو وہاں بیان کر رہا ہے. اپنی کتاب پر جھوٹ بولے ہوئے ہیں. دوسروں کی رہ گئی, دور رہ گئی ہیں. جو اپنی کتابیں ان پر جھوٹ بولے گے وہاں میں نے یہ بات لکھی ہے, وہاں وہ ملتی ہی نہیں ہے. السلام علیکم. صاحب کیا حال ہے؟ جی ٹھیک ٹھاک, سب خیریت. اچھا میں نے کافی لیٹ جوائن کیا ہے, دو باتیں کلیئر کر دیں. ایک تو کل سے عمران کالو اور میر لطیف مختلف براڈوں پر یہ کہہ رہے تھے جی کہ سیکر نے یہ غلط بیانی کی ہے, یہ بائبل سے ہم ثابت کرتے ہیں کہ یہ بائبل کی باتیں لکھی ہوئی ہیں. اور دوسرا ایک بات ہو رہی تھی کہ جس وقت آپ کہہ رہے تھے جی کہ دیکھیں اس بندے نے اس لیے یہ چیزیں لکھی ہیں, حکومت کی تعریف کی ہوئی ہے کہ لوگ برطانوی حکومت کے خلاف کھڑے نہ ہو جائیں. یہ میں نے پوری بات نہیں سنی اس کو, اور وہ جو کل وہ انہوں نے بات کی ہے شاید آپ نے آلریڈی کور کی ہو براڈ پر. جی میں نے سن لی, میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جی جی راج صاحب, میں نے پہلے بات یہ پیش کی تھی کہ ایک تو اول بات ہے کہ مرزا غلام احمد نے عیسیٰ علیہ السلام کی ہوئی توہین, بدترین توہین, گالیاں دی ہوئی ہیں, شراب پینے کا الزام لگایا, ان کے اوپر کریکٹر پہ الزام لگائے, اور کہا یہ گیا کہ یہ مرزا صاحب نے خود سے تو کچھ نہیں کہا, یہ جو ان کی کتاب میں لکھا ہوا ہے, بائبل میں لکھا ہوا ہے, وہ کوٹ کیا. اب جو بائبل میں اوریجنلی لکھا ہوا ہے اس پہ بھی مرزا غلام احمد نے جھوٹ بولا. وہ ایک فریسی کے گھر گئے, مرزا غلام احمد نے کہا وہ ایک فحاشہ عورت کے گھر گئے, ایک رنڈی کے گھر گئے. وہ عورت جو جس کی فحاشہ عورت کی بات ہے وہ ان کے پیروں سے نہیں اٹھی. مرزا صاحب نے لکھا کہ وہ سر پر مالش کرتی رہی حرام کاری کی کمائی کے عطر سے. یہ حرام کاری کی کمائی کا عطر بائبل سے ثابت نہیں ہوتا ان سے. یہ ریکارڈنگ کر رہا نا میر سلیم, دے اس کا جواب پتر پہ آ کے رات پٹی بیٹھ کے. ایک ایک چیز راجہ جاوید صاحب, ان کا بائبل ایکسپرٹ میر لطیف, ہم نے پٹر کیا اس کے اوپر, وہ خود مان کے گیا یہاں سے. مرزا صاحب نے جھوٹ بولا, اور کیا کر رہے ہیں, کرانوی صاحب کے اوپر لے کے جا رہے ہیں. کرانوی صاحب نے بھی وہ بات لکھی ہے جو بائبل میں لکھی ہوئی ہے, کرانوی صاحب نے ایز اٹ از بائبل کوٹ کی ہے. تو کاظم کون ثابت ہوا؟ مرزا غلام احمد. دوسری بات آپ نے کیا پوچھی تھی بلا؟ ہاں, مرزا صاحب نے کہا ہے برطانیہ کی گورنمنٹ کو خط لکھ کر کہ میں نے آج تک جو بھی کچھ بولا ہے نا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں, وہ صرف اور صرف میں نے وحشی مسلمانوں کا جوش ٹھنڈا کرنے کے, ان کو خوش کرنے کے لیے بولا ہے تاکہ وہ گورنمنٹ کے خلاف نہ کھڑے. میں نے آپ کی خیر خواہی میں بولا, اور یہ بغیرت کہتے ہیں نبی پاک کی محبت میں گالیاں دی ہیں عیسیٰ علیہ السلام کو. اس بات کا ریفرنس کیا ہے؟ اس کا ریفرنس ابھی آپ کو تریاق القلوب کا سامنے پیج نمبر کیا ہے؟ 15 صفحہ 491 یا 490 ہے, ان صفحات پر موجود ہے. نیچے لکھ دے, نوٹ کرو. یہ اس میں تریاق القلوب بھی ہے. اچھا, یہ جو وحشی مسلمانوں کا غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے لکھا ہے. اچھا ٹھیک ہے, وہ تریاق القلوب کا نا صفحہ 491 ہے. نہیں, دوسرا وہ 20ویں جلد کے مقدمہ میں بھی تو نہیں بھائی ایک بات لکھی ہوئی نا, وہ لکھا ہوا ہے سکر بھائی, ہمارے قلم سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام
यसू मसीह नहीं, हमारे कलम से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की निस्बत जो कुछ खिलाफ शान उनके निकला है वो इल्जामी जवाब के रंग में है और दरअसल यहूदियों के अल्फाज हमने नकल किए हैं। अफसोस कि अगर हजरत पादरी साहिबान तहजीब और खरदार तरसी से काम ना लें और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां ना दें, तो दूसरी तरफ मुसलमानों की तरफ से भी उनसे 20 से ज्यादा अदब का ख्याल रहेगा। देखिए, आप क्यों लोगों को बताना चाह रहे हैं कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की जो राइटिंग है वो एक फुल ऑफ कॉन्ट्रडिक्शंस है। अभी आप कह रहे हैं कि मिर्जा साहब वॉल्यूम 20 में लिख रहे हैं कि मैंने जो कुछ लिखा है वो सब यहूदियों के इल्काबात को नकल किया है, और मलफूजात में लिखते हैं कि मैंने जो कुछ लिखा है वो उनकी मुसलमान किताबों से इल्जामी जवाब दिया है, और इन लोगों को चाहिए कि हमारी कोई ऐसी बात निकाले जो हमने बतौर इल्जामी जवाब लिखी हो और वो अंजील में मौजूद ना हो, वो अंजील में ना पाए। तो ये तो बड़ा सदके जायला मलफूजात लिखने वाले पर। बेशक। तो सामा भाई, झूठे की निशानी ये होती है कि झूठा भूल जाता कि मैंने थोड़ी देर पहले क्या बात की। अच्छा देखिए, अब सीकर भाई इल्जामी जवाब सुने ना, इल्जामी जवाब की डेफिनेशन ये है कि जो मुखालिफ को मुसल्लम होता है। आप तो नहीं मानते ना मुखालिफ क्या मुसल्लम होता है? वो यहूदियों के अक़वाल के ईसाइयों के घर मुसल्लम थे, जैसे वो मुखालिफ थे वैसे आप मुखालिफ हैं। दो साथ समझ ले कि लेख राम की इबारत अब इनके लिए मुसल्लम तो नहीं है ना, हम लेख राम की इबारत नकल करें तो मतलब हम जब्बा साहब की इबारत उठा के हम इनको कोट करते रहे। हाँ, ये इल्जामी जवाब तो नहीं बनेगा ना। बिल्कुल नहीं बनेगा। हाँ, वो जंबा ने लिखा था, पफलट लिखा हुआ है इसने, मुस्लिम मौद का किला ठोक दिया गया। अब भारत पढ़ के हंसी निकल गई थी मेरी, पफलट पढ़ के वल्लाह यही बात है, किला ठोक दिया गया यार। हकीकत बात है, जुबान ही इसकी ऐसी है, मिर्जा कादियानी वाली जुबान उसने बोली है। सही, अल्लाह अकबर। ये उसकी पढ़े ना, पफलट देखे हुए वो तानू सारे अनवानियां ने गल्ला ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਅਹਿਸਾਸ नहीं कर रहे एक बंदे ਦਾ। ਮੈਨੂੰ बड़ा अफसोस इस गल ते। कौन नहीं कर रहे ना आप लोग, एहसास है ही नहीं आप लोगों के अंदर। आप लोगों के किस पत्थर ओसामा भाई, पत्थर हो चुके दिल आप लोगों के। इस बंदे का एहसास कौन करेगा इसका? ये मसला है। आप कहें ना मैं सूरी तौर पर पाकिस्तान बनाने के हक में थे, हम कहें शरारती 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 बड़े तुसी शरारती। मीर साहब दावा तो रिपीट करें, खुल के बोले तो सही ताकि दुनिया को पता चले आपका दावा क्या है। मैं अभी हवा में तीर चला दूं तो मैं नाराज हो जाना ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। मैं तो आपसे दावा आपका निकलवा रहा हूं कि मीर साहब दावा तो पेश करे दावा। शरारती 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 बड़े तुसी शरारती हो सारे। आपको मैं 2 मिनट दे रहा हूं, आप अपना खुल के दावा तो पेश करें। मैं रद्द किस बात का करूं? तो मैं नाराज हो जाना ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। कौन सी बॉल को शॉट मारूं? बॉल तो फेंके मेरी तरफ। बड़े तुसी शरारती हो। जी मीर साहब दावा पेश करें। शरारती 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 तो मैं नाराज हो जाना। ਇਹ ਕਦੋਂ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਭਾਜੀ? ਇਹ ਹੁੰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਵਾਕਿਆਤ ਮਾਜ਼ੀ ਚ। अच्छा और वाकई ये वाकया हुआ माजी में, ये कोई नई बात नहीं है। ये यूट्यूब का दौर था तो एक दफा मैं और आमर भाई व्हाट्सएप पर एक ग्रुप में थे दोनों। एक बंदे ने हमको लिंक शेयर किया है कि मीर सलीम की स्ट्रीम लगी, हम दोनों एक साथ पहुंचे हैं वहां पर। इसने मुझसे भी दावा पूछा है, आमर भाई से भी दावा पूछा है खत्म नबूवत पर। हमने अपने अल्फाज में बयान किया भारत मिर्जा कादियानी की थी, और आधा घंटा हम दोनों ने लगाया इस पर। इसने जवाब में दावा नहीं पेश किया, यही कहता था मेरा दावा यह है कि आपका दावा गलत है। आपका दावा जवाब में दावा नहीं पेश करता था। ये दावा जवाब में कभी नहीं पेश करेगा। आपके कोई भी दावा रख ले, आपके जवाब में इतना ही कहेगा कि आपका दावा गलत है। चलें जी, हमारे पास तो अब सोने का टाइम हो गया। एक सवाल आप लोगों के लिए छोड़ के जा रहे हैं, सब भाइयों के लिए। चलो जी, सवाल से भी पूछ के बता दिया। सवाल नोट कर लें कि मिर्जा कादियानी का जो याते मसीह का अकीदा था, ये कुरान के मुताबिक था या कुरान के मुखालफ था? ये सवाल नहीं है कि मुसलमानों का इसमी अकीदा था या किसका था। ये जिस वक्त मिर्जा कादियानी अकीदा रख रहा था उस वक्त उसका अकीदा कुरान के मुताबिक था या कुरान के मुखालफ था? जवाब अभी लेते जाए। सीकर भाई वो नज़ीर चाचा की वीडियो चलाए। लंबी है यार, वो बहुत लंबी है तो बेचारा की तो कह रहा है। नहीं भाई, आप इसमें एक सब प्लॉट
کہ جب مرزا صاحب کو وہی بھی ہو گئی تھی کہ قرآن میں نے تمہیں سکھا دی ہے 1883 میں. یہ ساری 1883 میں ہو گیا تھا. یہ بھی تھا. یہ تو لمبی بات ہے نا. پھر وہ آ جاتی ہے نا کہ یہ میں کہا کرتا ہوں برہین احمدیہ کے بارے کہ لکھنے والا مامور من اللہ ہو, قرآن کا سب سے زیادہ علم بھی اس کو حاصل ہو, کتاب کی تصدیق نبی کریم علیہ السلام نے کی ہو بقول مرزا قادیانی کے تذکرہ کی پہلی رویا پڑھ لے برہین احمدیہ بھی موجود ہے, بالکل کتبی کتاب ہو, ٹھیک ہے, اور تفسیر حضرت علی ہو, تفسیر حضرت علی کی ہو, اس کتاب میں لکھی ہوئی بات معاذ اللہ غلط ہو سکتی ہے. یہ تو سوال بڑا سمپل اور سادہ ہے کہ آتے اسے عیسیٰ کا جو عقیدہ جو ہے قرآن کے مطابق تھا, قرآن کے خلاف تھا. بالکل صحیح. سکر بھی آپ کو کیا جواب ملا تھا, آپ تو بتائیں نا. نہیں بھائی کو شاید تھوڑی سی مدد مل جائے. نہیں بھائی ویسے ایک برزائی نے جواب دیتا ہے ویسے ادھر انہوں نے کیا قرآن کے خلاف تھا, قرآن کے خلاف تھا. ہاں قرآن سے نہیں تھا. بڑی گل ہے, سچی بول گیا. بولتا نہیں سی بلوایا, دیکھو بولتا نہیں سی. وہ یہ تو بلوانا پڑتا ہے نا سیکر بھائی, ان کے سنگی پہ ناخن رکھ کے بات نکلوانی پڑتی ہے. تو نہیں بھی آپ کو تو وہ بھی تو یاد ہوگا نا جو جس بندے کو میں نے یہ جس بندے کو میں نے یہ کہا تھا کہ اگر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا عقیدہ رکھ کے مسلمان نہیں ہوتا تو مرزا صاحب یہ رکھے کہ تو وہ کہتا تھا کہ وہ بھی مسلمان نہیں تھا, تو پھر کیا کریں گے. ہاں یہ ساری باتیں نکلوانی پڑتی ہیں نا. نہیں پہ سنے ذرا لانا کہ یہ ہوندے رہے نے واقعات ماضی چ. اچھا ہاں جی, اے شیعہ نے کچھ جی سیکر نام دا شیعہ ایک دوسرا بھی سناتے جس میں یہ کہتا ہے دیوبندی ہے بھابی. ابھی نہیں پہ نے کی کیا ہے سیکر بھائی بات سنے نا. سیکر بھائی آپ کے لیے نا دیکھیں شیعہ کوئی عام معمولی شہر نہیں ہے. 2 بیٹیاں مرزا صاحب نے وہاں پر ایک ساتھ بیاہ دی تھی. نہیں اوہو وہ تو پہلے دسو انہیں کیا کی ہے. سیکر شیعہ ہاں یہی ہوندی ہے. نہیں ایک دا نام سیکر بھابی ہے. او پاگلا اتنا یہ obsessed ہے اسامہ بھائی میرے سے, اتنا obsessed ہے. اگلے دن بیچارے نے براڈ لگائی, نیچے نہ چلے گئے ہمارے رپ ٹائٹ بھائی. وہ بیچارے نا کتنے پنگا لیندے نے جا کے, اور ڈی پی دیکھ لی, اس کا کامنٹ کاپی کر کے اسکرین پہ لگا دیا. ڈی پی لگا کے شروع ہو گیا, ڈی پی کو شروع ہو گیا. کہندا وہ جڑا انہاں دا وہ بڑا بڑھدا ہے مہذب, ادھر ڈائلاگ سنو. احمدی کو کہنا ڈائلاگ سنو. کہنا ادھر ڈائلاگ ہے میں ڈنڈا منہ سے دوں گا کہ ڈنڈے کی مرضی جہاں سے نکلے. نہیں ہم تو کہتے ہیں کہ ہم آپ کو گالی بھی نہیں دیں گے لیکن ہم آپ کو کپڑے بھی نہیں دیں گے. میں کہا بیچارے نو محسوس ہویا ڈنڈا پرابلم. یار obsessed آدمی قسم سے. آپ کبھی نوٹ کیجئے گا, میں ہو گیا, زید بھائی ہو گیا, عامر نذیر ہو گیا, ہم 3 بندے ہیں مخصوص. ہم اس کی براڈ کے نیچے سے کمنٹ سیکشن میں بھی جائے نا, انٹر ہوتے گالا شروع کر دے گا. یہ بات چھوڑ کے کہنا شروع کر دے گا بھابی آ گیا, بھابی آ گیا, بھابی آ گیا.